Salam, my Heaven Rights family. I hope you all are doing well. Welcome to your channel Heaven Rights. Today we are here with the novel Tamannae Dil by Nadia Fatma Rizvi. So let's get started. सूरज की किरणें चहार सो फैली आसमान को हसीन तर बना रही थीं। दिन भर का थका मांदा सूरज अपनी गोद से तमाम रोशनियों के जुगनू आसमान को सौंप कर ग्रूब होने की तैयारियों में महव था। चहचहाते सुर अलापते परिंदे अब अपने आशियानों की जानिब मसरूर शादा लौट रहे थे। शाम की शहजादियाँ खरामा खरामा रुखसत होती रात की परियों को खुशामदीद कह रही थीं। वो रोज़ अपने कमरे की वाहिद खिड़की से ढलती शाम और आती सियारात का मंजर बहुत तवज्जो और गहराई से देखती और हमेशा इन उड़ते परिंदों को अपने अपने ठिकानों की जानिब लौटते हुए देख कर सोचा करती कि कितनी खुश नसीब मखलूक हैं जो अपने पुरसकून घोंसलों में जाकर चैन की नींद सोती हैं, हर तरह की फ़िक्र इसराब से बेनियाज अपनों के संग सोच के सागर में डुबकियां लगाते लगाते हमेशा की तरह रात के आंचल ने देखते ही देखते फलक को अपनी स्याही से ढांप लिया था और अब आसमान में सितारे नया जहां आबाद किए चांद की आमद के मुंतजिर थे जो बादलों की ओट में छुपा अपना जलवा दिखाने के लिए किसी शौक महबूबा की तरह अटखेलियाँ कर रहा था। रामिया ने एक थकी थकी सांस फिजा में खारिज की और खिड़की से हटकर अपने बिस्तर पर बैठकर बेड ग्राउंड से सर टिका कर आंखें मूंद ली। जब ही हल्की सी दस्तक देकर खामोशी से अंदर चला आया। रामिया बखूबी जानती थी कि इस वक्त इस कमरे में कौन आया है। चंद सानिया इसी हनूज पोजीशन में बैठा देखता रहा, फिर सामने धरी कुर्सी पर बैठकर आहिस्तगी से गोया हुआ, लगता है आज बहुत थक गई हो। जीशान की आवाज़ कमरे में गूंजी तो नाचार इसने अपनी आंखें खोल कर इसे देखा, फिर सर हिलाकर नरमी से कहा, हाँ शायद बहुत थक गई हूँ। अब दिल चाहता है कि ढेर सारा आराम करूँ, गहरी नींद सो जाऊँ ताकि मेरे रोम रोम में रची ये थकन उतर जाए। रामिया, तुम क्यों खुद को दूसरों से अलग थलग रखती हो? आयशा, नाइमा और नाजिश की तरह क्यों सबसे घुल मिल कर नहीं रहती? हंसा बोला करो, इस घर की सरगर्मियों में हिस्सा लिया करो। आखिर तुम और दूसरी लड़कियों से अलग थलग क्यों हो? वो हमेशा की तरह इसे फिर समझाने बैठ गया। मैं अलग हूँ जीशान, ये घर मेरा नहीं है, यहाँ रहने वाले लोग मेरे अपने नहीं हैं और ना ही इस घर के मकीनों के दिलों में मेरी हैसियत नाइमा, नाजिश और आयशा जैसी है। ये बात तुम भी अच्छी तरह जानते हो, फिर मुझसे झूठ क्यों बोलते हो? रामिया इसे बगौर देखते हुए कटीले लहजे में बोली, फिर नखुवत से सर झटक कर गोया हुई। मुझे भी इस घर और यहाँ के रहने वालों को अपना कहने का शौक़ नहीं। रामिया की बात पर वो महज इसे खामोशी से देखता रह गया। फिर कुछ गलत नहीं कह रही थी वो, ये हकीकत थी कि इस घर के लोगों के लिए वो नापसंदीदा हस्ती थी। वो अभी और कुछ कहने का इरादा कर ही रहा था कि अचानक दस्तक देकर गड़ाब से नाइमा अंदर दाखिल हुई और रखाई से बोली, अगर यहाँ से फुर्सत मिल जाए तो नीचे ड्राइंग रूम में तशरीफ़ ले आइए, फूफो और अरमान भाई आए हैं। रामिया ऐसे तंज़िए जुमलों की आदी थी, लिहाजा नाइमा की बात पर इसे कोई फ़र्क ना पड़ा। अलबत्ता ज़ीशान तेज़ी से उठकर कमरे से बाहर चला गया। या अल्लाह, ये अच्छी सूरतें किसके नसीब में होती हैं? एक आध पीस प्लीज़ मुझे भी दे दीजिए ना। उफ़, क्या गज़ब की शख्सियत थी, काश ये शख्स मेरा मुकद्दर बन जाए। अफीफ़ा हस्बे मामूल अपना राग अलाप रही थी, जबकि नोटबुक पर तेज़ी से कलम चलाते हुए रामिया के होंठों पर मुस्कुराहट भी बिखर रही थी, जबकि ऐसा शाज़ो नादिर ही होता। तूबा रामिया को मुस्कुराते देखकर खुद भी मुस्कुरा दी। इसे अपनी की अनोखी और दुनिया से नाराज़ सहेली दिलो जान से अजीज़ थी। रामिया ये अपनी अफीफ़ा इतनी दिल फेंक, रंगीन मिजाज और फ्लर्टी लड़की है कि हर नया बंदा देखकर इसकी आंखें मानते तक खिल जाती हैं और पूरे 32 दांत फ़ौरन बाहर आ जाते हैं। खुदा के वास्ते लड़की, कुछ तो हया का दामन पकड़ ले, आखिर इस छिछोरी लड़की से हमने क्यों दोस्ती कर ली? रामिया, आखिर में तूबा मसनूई पशेमानी से बोली तो रामिया खुल कर मुस्कुरा दी, फिर मगन अंदाज में गोया हुई। तुम फिक्र मत करो, ये ऐसा बादल है जो गरजता है बरसता नहीं, बस ये सिर्फ दूर से बैठकर आहें भरने और दुहाइयाँ देने के अलावा और कुछ नहीं कर सकती। तो क्या करूँ रामिया, मुझे कोई लिफ्ट ही नहीं देता। अफीफ़ा रोनी सूरत बनाकर बोली। इस वक्त तो अपने कैंपस के लॉन में बैठी थी। तुम्हें किस से लिफ्ट लेने की चाहत हो रही है? वो मैथ डिपार्टमेंट का अजवर अकील या फिर इंग्लिश डिपार्टमेंट के उमर काजमी की तवज्जो चाहिए? तूबा इसे छेड़ने के अंदाज में बोली तो अफीफ़ा बुरा सा मुँह बनाकर बोली, ओफो यार, ये दोनों तो पुराने हो गए, तुमने शायद इसको नहीं देखा, आज मैंने इसे कैंपस की पार्किंग में देखा था। उफ़, क्या बताऊँ तूबा, मैं तो इसे देखते ही दिल हार बैठी। बोलते बोलते अफीफ़ा आखिर में अपने दिल पर हाथ रख कर लहक कर बोली, देखा रामिया, तुमने, कितनी कमीनी लड़की है ये। अरे अपने फ्लर्टपन में इसने लड़कों को भी मात दी है। तूबा इसे खा जाने वाली नज़रों से देखते हुए रामिया से मुखातिब हुई, जो हनूज नोटबुक पर झुकी थी। हाँ हाँ, खुद के पैरों में तो मंगनी की जंजीर पड़ी है ना, तब ही मेरी आज़ादी से जलती हो। अफीफ़ा इस पर चढ़ दौड़ी और फिर हस्बे मामूल दोनों में तकरार शुरू हो गई। रामिया ने इत्मीनान से नोटबुक बंद की, इसका काम मुकम्मल हो चुका था। तुम दोनों प्लीज़ बाद में लड़ लेना, पहले कैंटीन चलो, मुझे भूख लग रही है।
آج ناشتہ بھی گول ہو گیا تھا۔ کیا تم نے ناشتہ نہیں کیا؟ ارے پاگل، پہلے کچھ کھا لیتی، اب تو 1 بجنے والا ہے، تم اتنی دیر سے بھوکی ہو؟ طوبیٰ حیران ہوتے ہوئے پیار بھرے لہجے میں بولی۔ عفیفہ بھی رامیا کی طرف متوجہ ہو گئی۔ اٹس اوکے یار، مجھے عادت ہے، اکثر میں کھانا بھی گول کر جاتی ہوں۔ اب پلیز کینٹین چلو، مجھ سے مزید بھوک برداشت نہیں ہو رہی، کل رات بھی ایسے ہی سو گئی تھی۔ رامیا میری جان، تم اپنا خیال کیوں نہیں رکھتی؟ رامیا کی بات سن کر طوبیٰ اور عفیفہ انتہائی مغموم سی ہو گئیں اور دونوں رامیا کے گھر کے ماحول اور ان کے مکینوں کے سلوک سے بخوبی واقف تھیں۔ جب ہی عفیفہ دل گرفتگی سے بولی، ارے تم دونوں فکر کیوں کرتی ہو؟ بہت سخت جان ہوں میں، آسانی سے نہیں مر سکتی۔ رامیا طنزاً بولی تو عفیفہ اس سے تیزی سے لپٹ گئی۔ اگر ایسی بات آئندہ کہی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا، سمجھی؟ وہ گلوگیر لہجے میں بولی تو طوبیٰ کی آنکھوں میں بھی نمی پھیل گئی۔ رامیا بھی جیسے چپ سی ہو گئی، پھر مسکرا کر اسے خود سے الگ کرتے بولی، اچھا بابا اب پلیز کینٹین چلو۔ ہاں بھائی چلو، ورنہ یہ بھوکی کہیں ہمیں ہی نہ کھا جائے۔ طوبیٰ ہنستے ہوئے اٹھ کر بولی تو رامیا اور عفیفہ بھی اٹھ کھڑی ہوئیں۔ ابراہیم صاحب تیار ہو کر ناشتے کی میز پر آئے تو ہمیشہ کی طرح مسز ابراہیم کو انتہائی فریش موڈ میں ملازم کے ہمراہ ناشتے کی میز سے جاتے دیکھا۔ انہیں دیکھ کر ابراہیم صاحب اندر تک تر و تازہ ہو گئے۔ صبح بخیر مسز ابراہیم، وہ ہمیشہ اپنی بیوی کو اسی طرح مخاطب کرتے۔ مسز ابراہیم نے بھی مسکرا کر انہیں صبح بخیر کہا کہ اسی دم انس بھی عجلت میں ڈائننگ ہال میں داخل ہوا اور دونوں کو گڈ مارننگ کہہ کر بائے بول کر جانے لگا۔ ارے ارے برخوردار، ہوا کے گھوڑے پر کیوں سوار ہو؟ یونیورسٹی کہیں بھاگے نہیں جا رہی؟ چلو پہلے ناشتہ کرو، ابراہیم صاحب نے اسے ٹوکتے ہوئے کہا۔ پاپا پلیز مجھے جانے دیجیے، آج یونیورسٹی میں پہلا دن ہے، مجھے کافی گھبراہٹ ہو رہی ہے، انس نروس ہو کر بولا۔ شاباش بیٹا، یوں لڑکیوں کی طرح گھبرا شرما کر تم اپنے باپ دادا کا نام خوب روشن کرو گے۔ غالباً آج آفین کا بھی پہلا دن ہے، وہ موصوف کہاں ہے؟ ابراہیم صاحب گویا ہوئے۔ پاپا آفین بھائی تو اس دنیا میں بہت انوکھا پیس ہے، وہ تو پورا استبل بیچ کر سو رہے ہیں، مگر مجھے وقت پر جانا ہے۔ وہ بار بار اپنی کلائی پر بندھی رسٹ واچ کی جانب دیکھ رہا تھا۔ بیٹا ہم تمہیں خالی پیٹ ہرگز جانے نہیں دیں گے، لہٰذا آرام سے ٹیبل پر بیٹھ جاؤ اور ناشتہ کرو۔ مسز ابراہیم نے اپنے بیٹے کو محبت پاش نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا، ماما یہاں میرے کوئی دوست نہیں ہیں اور کیمپس میں پہلے ہی دن سب ایک دوسرے سے دوستیاں کر لیتے ہیں، پھر وہ کسی کو اپنے گروپ میں شامل نہیں ہونے دیتے۔ انس اپنے جلدی جانے کا جواز بتاتے بولا، مائی ینگ سن بن جائیں گے تمہارے دوست، تم اس بات کی فکر مت کرو۔ ابراہیم صاحب نے اس کا کاندھا تھپتھپاتے ہوئے کہا تو ناچار اس سے دودھ کا گلاس تھام لیا۔ آج پورے کیمپس میں بڑی گہما گہمی رہی، نیا سیشن شروع ہو چکا تھا، لہٰذا ہر جگہ نئے چہرے بے فکر انداز میں کہہ کے بکھیرتے اور ایک دوسرے پر شوخ جملے اچھالتے نظر آ رہے تھے۔ عفیفہ صاحبہ ہر چہرے پر نگاہ ڈالتی کہ شاید وہ پارکنگ والا ڈیشنگ بندہ اسے دکھائی دے جائے، مگر ہر بار وہ ناکام ہو جاتی۔ ہو سکتا ہے وہ یہاں کا اسٹوڈنٹ نہ ہو، ایسے ہی کسی کام سے آیا ہو۔ طوبیٰ اس کی بے چینی دیکھ کر بولی، ہو سکتا ہے، مگر کاش وہ دیکھو وہ کھڑا ہے۔ مایوسی سے بولتے بولتے اچانک عفیفہ فرتے جذبات اور خوشی سے مغلوب ہو کر اچھل کر بولی۔ بے ساختہ رامیا اور طوبیٰ نے بھی عفیفہ کی نگاہوں کے تعاقب میں دیکھا۔ بلو جینز پر رف سی اسکن شرٹ پہنے، آنکھوں میں بلیک گلاسز لگائے، واقعی وہ شخص بہت سی نگاہوں کا مرکز بننے کا حال تھا۔ جبکہ بوگن ولیا کی کنج کے قریب کھڑے آفین علی شاہ کی تیز نگاہوں نے ان تینوں کو خود پر نگاہ مرکوز کیے بخوبی دیکھ لیا۔ اچھا اب دیکھ لیا نا اپنے اپالو کو، کیا خیال ہے اب گھر چلیں؟ طوبیٰ عفیفہ سے بول کر اپنے موبائل سے ڈرائیور کو فون کرنے لگی۔ اس بندے کو دیکھ کر دل تو نہیں چاہ رہا، مگر گھر تو چلنا ہے نا، عفیفہ بے چارگی سے بولی۔ اوکے طوبیٰ، عفیفہ میں بھی نکلتی ہوں ورنہ پوائنٹ مس ہو جائے گی، رامیا عجلت سے بولی۔ یار میں تمہیں ہر بار کہتی ہوں کہ میرے ساتھ گاڑی میں چلو، مگر تم ہر بار منع کر دیتی ہو۔ یہ کہہ کر وہ انہیں خدا حافظ کہہ کر نکل گئی تو عفیفہ اور طوبیٰ دونوں ایک دوسرے کو محض دیکھتی رہ گئیں۔ وہ منتشر سوچوں میں گھری ذہن اور تھکے وجود سمیت مہک ولا میں داخل ہوئی تو نازش اور عائشہ کو بادام کے درخت کے نیچے رکھے لکڑی کے جھولے پر بیٹھے پایا، جو انتہائی خوش گپیوں میں مصروف تھیں۔ اسے آتا دیکھ کر نازش نے عائشہ کے کان میں کچھ کہا تو دونوں کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ ہمیشہ کی طرح رامیا نے ان کے رویے کو نظر انداز کرنا چاہا، مگر اس بار وہ ایسا کر نہ سکی۔ اشتعال اور ناگواری کی تیز لہر اس کے اندر سے اٹھی، جس نے پوری طرح اسے اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ وہ سنسناتی ہوئی ان کے سر جا پہنچی۔ کیوں میرے چہرے پر کوئی لطیفہ لکھا ہوا ہے جسے پڑھ کر تم دونوں یوں کہہ کے لگا رہی ہو، یا پھر تم دونوں کا دماغی توازن خراب ہو گیا ہے؟ شٹ اپ رامیا، دماغی توازن ہمارا نہیں تمہارا خراب ہے، ہم بھلا تمہیں دیکھ کر کیوں ہنسیں گے؟ عائشہ بدتمیزی سے صاف مکر کر بولی۔ میں اچھی طرح جانتی ہوں تم دونوں کو دوسروں کی ذات پر کیچڑ اچھالنے اور غیبتوں کے علاوہ آتا ہی کیا ہے۔ رامیا بہت کم کسی سے الجھتی تھی، اور جب وہ الجھتی تھی تو پھر مقابل کو اپنی جان چھڑوانا مشکل ہو جاتا۔
जब किसी की ज़ात ऐबदार हो तो हमें क्या ज़रूरत पड़ी है इस पर कीचड़ उछालने की। आयशा ने इसे मज़ीद तपाया और फिर इनके दरमियान शदीद झड़प शुरू हो गई। तुम्हें किसने हक दिया कि तुम यूँ किसी के किरदार की धज्जियाँ उड़ाओ? किसी की नेक नामी पर उंगली उठाना कबीरा गुनाह है, समझे? रामिया तैश के आलम में तकरीबन चिल्ला कर बोली। ओहो, पारसाई का दावा करने वाले अक्सर मुंह के बल गिरते हैं रामिया बीबी। आयशा दो बदू बोली तो रामिया गोया जलते तेवर लिए इसे घूरने लगी। बहुत खूब, दूसरों के दामन में कीचड़ के छींटे ढूंढने से बेहतर है कि तुम अपने गिरेबान में झांको, रामिया ने कहा। आयशा, तुम इसके मुंह क्यों लग रही हो? जमाने भर की बदतमीज और तेज जुबान की लड़की है ये। नाइमा इसे नफरत भरी निगाहों से देखते बोली तो इन लोगों का शोर सुनकर सौले चाची और अस्मा ताई अंदर से बरामद हुई, जिन्हें देखकर आयशा और नाजिश भी और बेशेर हो गई। ताई अम्मी, आप इस रामिया को समझा लें कि ये हम सब से बात मत किया करें। यहाँ इंसान रहते हैं, इस जैसे जंगली नहीं। अगर यहाँ रहना है तो इंसानों की तरह रहे, वरना जंगल में चली जाए। आयशा जहर खंद लहजे में बोली। हाँ हाँ, चली जाऊंगी, मुझे भी तुम जैसे इंसानों के दरमियान रहने का शौक नहीं। वो लफ्ज़ों को चुबा चुबा कर बोली तो अस्मा ताई इंतहाई गज़बनाक हो गई। क्यों? अपनी माँ की तरह चाँद चढ़ाने का इरादा है? खबरदार, जो इस घर से जाने का सोचा भी, वरना तुम्हारे ताया से कहकर तुम्हारी टांगें तुड़वा दूंगी, समझी? वो तिलमिला कर बोली, जबकि रामिया ताई के मुंह से लफ्ज़ माँ सुनकर यूँ खामोश हुई जैसे किसी ने चलती मशीन का बटन अचानक बंद कर दिया हो और फिर वहाँ रुकी नहीं, तेज़ी से पलट कर चली गई, जबकि चारों खवातीन हूँ करके रह गई। भाभी, मुझे तो ज़ीशान के मुस्तकबिल पर खौफ आता है। न जाने भाई साहब को क्या हो गया है कि इस 2 गज़ की लंबी ज़ुबान की लड़की को अपनी बहू बनाने पर बज़िद हैं। सबसे पहले सालिया चाची ने जहर उगला। अरे मैं क्या करूं सालिया, तुम तो इनकी जिद से वाकिफ़ हो। अपने मरते भाई से वादा कर लिया था कि इस आफत की परकाला को अपने सर पर बिठा लेंगे। कमबख्त, अपने माँ के अवार्ड लेकर ये निभाएगी भी क्या? अस्मा ताई जले दिल के फोले फोड़ कर बोली। भाभी, ये ज़ीशान के साथ नाइंसाफ़ी होगी। ये तो आंखों देखी मक्खी निकलने वाली बात हुई ना, साले चाची तासुफ से बोली। एक लड़की के दिल में अपनी भाभी को लेकर कितने अरमान होते हैं अम्मी, और ये फितना फूल चढ़ी रामिया। रामिया क्या हमारी भाभी बनने के लायक है? नाजिश ने भी जहर उगला। अब मैं क्या कर सकती हूँ, वो ज़ीशान भी तो दिलो जान से राजी है। अस्मा ताई चिढ़ कर बोली। अपने पीछे दीवाना जो बना रखा है इस रामिया ने ज़ीशान जैसे सीधे साधे लड़के को, आयशा नखुवत से बोली। रामिया की आंखों की सुर्खी और चेहरे का सोनापन बता रहा था कि यकीनन वो बहुत डिस्टर्ब है। तूबा और अफीफ़ा इसे सुबह से ही नोट कर रही थी कि बैठे बैठे वो किसी गैर मरई नुक्ते को घूरे चली जाती है। सरे आमिर की क्लास लेकर वो तीनों बाहर निकली कि अचानक अफीफ़ा जोश से बोली, तूबा, वो सामने देखो, कल वाला हीरो। ओ माय गॉड, आज तो बिल्कुल टॉम क्रूज लग रहा है। रामिया, क्या ख्याल है, कैंटीन ना चलें? मुझे लग रहा है कि आज भी तुम निहार मुँह ही कैंपस आ गई हो। तूबा अफीफ़ा की बात नज़रअंदाज कर बोली। नहीं, मेरा मूड नहीं है, मैं लाइब्रेरी जा रही हूँ, तुम लोग कैंटीन चली जाओ। वो सपाट लहजे में बोलती आगे बढ़ गई। वो दोनों तकरीबन इसके पीछे भागी जो तेज़ तेज़ कदम उठा रही थी। अरे रामिया, सुनो तो सही, तूबा की अकब से आवाज़ आई, मगर वो अनसुनी करके वहाँ से निकलती चली गई कि अचानक एक लड़की जो किसी से बात करने में मसरूफ़ थी फ़ौरन पलटी और बेसाख्ता रामिया से टकरा गई। रामिया के हाथों में मौजूद किताबें ज़बीन बोस हो गई। ओ आई एम सॉरी, अंधी हो क्या, या फिर नज़र कम आता है मोहतरमा आपको? रामिया चीख कर बोली तो लड़की ने इसे सटपटा कर देखा। न जाने कहाँ कहाँ से चले आते हैं। रामिया ज़मीन पर बैठकर किताबें समेटते हुए मुसलसल बुड़बुड़ा रही थी। ब्लैक जीन्स पर ब्लैक कुर्ते में इसी रंग का स्कार्फ लिए अपने तीखे नकूश और गोरी रंगत की बिना पर रामिया बहुत खास लग रही थी। मिस, मैं आपको सॉरी तो कह रही हूँ, वो लड़की बुरा मानते बोली। इस लफ्ज़ से मुझे नफरत है। बंदा बड़ी से बड़ी खता कर दे और फिर बोल दे सॉरी। न जाने वो किसका गुस्सा किस पर निकाल रही थी। तूबा और अफीफ़ा अपनी जगह शर्मिंदा से खड़ी थी। आफीन अली शाह को मज़ीद इस लड़की की बदतमीज़ी बर्दाश्त नहीं हुई तो इस मामले में कूद ही पड़ा। आप तो काफ़ी बदतमीज़ लड़की हैं। मेरी फ्रेंड आपको सॉरी कह रही है और उल्टा आप मुसलसल इनकी बेइज्जती कर रही हैं। वो ठंडे मगर तीखे लहजे में बोला तो रामिया ने आफीन की जानिब बगौर देखा। ओह, तो आप इनके हमायती हैं या फिर बहुत बड़े हमदर्द? रामिया इतनी बदतमीज़ी से बोली कि मारे तैश की आफीन की कनपटियाँ झुंझला उठीं। लगता है आपको किसी ने मैनर्स नहीं सिखाए। मुझे यकीन नहीं कि इस यूनिवर्सिटी में आप जैसे लोग भी पढ़ते हैं। क्या मतलब है तुम्हारा मिस्टर, आप जैसे लोग? आफीन के ये अल्फाज सुनकर रामिया जैसे बिल्कुल ही आउट ऑफ कंट्रोल हो गई। आहिस्ता आहिस्ता इधर उधर खड़े स्टूडेंट्स भी इनकी तरफ मुतवज्जो हो चुके थे। रामिया प्लीज़ कूल डाउन, चलो यहाँ से प्लीज़। तुबा इसका बाजू थाम कर लजाजत से बोली, मगर रामिया ने तो जैसे तुबा की बात अनसुनी कर दी। तुम होते कौन हो मुझ पर उंगली उठाने वाले? क्या समझते हो? हाँ बोलो, आखिर तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे किरदार? रामिया,
خدا کے واسطے چلو یہاں سے۔ طوبہ تیزی سے اس کی بات کاٹ کر رامیہ سے بھی اونچی آواز میں بولی، مس اپنے فرینڈ کو یہاں سے لے جائیں اور کسی اچھے سائیکیٹرسٹ کو دکھائیں۔ آفرین علی شاہ استہزائیہ امیز لہجے میں بولا تو طوبہ تقریباً اسے گھسیٹتی وہاں سے لائبریری کے عقب میں نسبتاً ویران گوشے میں لے آئی۔ وہ دھپ سے زمین پر بیٹھ گئی تو طوبہ نے اسے تشویش بھری نگاہوں سے دیکھا۔ تم ٹھیک تو ہو نا رامیہ؟ مجھے کیا ہونا ہے؟ وہ چڑھ کر بولی۔ رامیہ تمہیں ہو کیا گیا ہے؟ کیوں خوامخواہ اس لڑکے سے الجھ گئی؟ عفیفہ نے استفسار کیا تو وہ جیسے پھٹ پڑی۔ وہ لڑکا میری ذات کی دھجیاں اڑا رہا تھا اور تم کہہ رہی ہو کہ میں اس گھٹیا انسان سے الجھ رہی تھی؟ رامیہ اس نے تمہاری ذات پر انگلی نہیں اٹھائی تھی، وہ تو کہہ رہا تھا کہ بس طوبہ اس کمینے کی طرف داری کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ رامیہ نے تل ملا کر طوبہ کی بات کاٹی، جس کا جب دل چاہتا ہے میری ذات کو دو کوڑی کا کٹ کر چلا جاتا ہے۔ کیوں آخر کیوں میں ہی سب کی بد سلوکیاں سہوں، طنز تانے برداشت کروں؟ کیا میں عزت دار لڑکی نہیں؟ بولو طوبہ، کیا میں اچھی لڑکی نہیں؟ میری ہستی داغدار ہے؟ کیا میرا دامن میلا ہے؟ بولو طوبہ۔ وہ اس کا بازو جھنجھوڑ کر بولی، پھر اس کے گلے لگ کر اتنا بلک بلک کر روئی کہ عفیفہ اور طوبہ کو اس کو سنبھالنا مشکل ہو گیا۔ رات کے کھانے کی میز پر ابراہیم صاحب نے آفرین کو ندارت پا کر انس سے استفسار کیا، بیٹا آفرین کہاں ہے؟ کھانے پر کیوں نہیں آیا؟ میں ان کے کمرے میں گیا تھا پاپا، وہ کہہ رہے تھے کہ انہیں بھوک نہیں۔ انس کھانے میں مصروف ہو کر بولا، ارے ایسے کیسے بھوک نہیں؟ اس کی طبیعت تو ٹھیک ہے۔ مسز ابراہیم فکر مندی سے گویا ہوئیں، ریلیکس ماما، بھائی کہہ رہے تھے کہ شام کو انہوں نے اپنے دوست کے ساتھ کافی ہیوی سنیکس لیے تھے لہٰذا بھوک نہیں۔ انس ہنوز لہجے میں بولا تو ابراہیم صاحب اور مسز ابراہیم کچھ مطمئن ہو گئے۔ آفرین اپنے کمرے میں بڑی بے چینی سے چکر لگا رہا تھا، بار بار نگاہوں کی اسکرین پر اس ہی لڑکی کا سیم چہرہ آ رہا تھا۔ آفرین کو اس لڑکی کے رویے نے اپنی بے پناہ بے عزتی محسوس کروائی۔ جب اس کی سہیلی اسے وہاں سے لے گئی تو کتنے ہی چہروں نے آنکھوں میں معنی خیز مسکراہٹ لیے اس تماشے کی وجہ پوچھی تھی، اور وہ اس کے دوست نتاشا کتنے شرمندہ ہو رہے تھے۔ آخر کیا سمجھ کر اس جنگلی لڑکی نے مجھ سے اتنی بدتمیزی کی؟ میری توجہ حاصل کرنے کے لیے یا پھر کوئی اور وجہ ہے؟ آفرین تھک کر صوفے پر بیٹھ کر خود سے بولا، پھر انتہائی سلگ کر خود سے گویا ہوا، وجہ جو بھی ہو تمہیں مجھ سے اپنی بد سلوکی کی معافی مانگنا ہوگی۔ تم ابھی آفرین علی شاہ سے واقف نہیں ہو۔ پھر اٹھ کر بات لینے کی غرض سے وہ واش روم میں چلا گیا۔ رامیہ چائے کی طلب میں کچن میں آئی تو وہاں مٹھائی کے ٹوکروں کو دیکھ کر ایک پل کو ٹھٹکی، پھر سر جھٹک کر چولہے پر چائے کا پانی رکھا اور وہیں رکھی کرسی پر خاموشی سے بیٹھ گئی۔ جب ہی انتہائی عجلت میں نائمہ اندر آئی، انتہائی نک سک سے تیار، وہ اسے بھرپور انداز میں نظر انداز کر کے فریج میں سے کچھ نکالنے لگی، پھر جاتے جاتے پلٹ کر اسے دیکھ کر اپنے مخصوص لہجے میں بولی، تم پلیز اس حلیے میں ڈرائنگ روم میں مت آ جانا، نازش کے سسرال والے بہت مہذب اور سلیقے کے لوگ ہیں۔ یہ کہہ کر وہ جھپاک سے باہر نکل گئی، جبکہ رامیہ اندر تک سلگ کر رہ گئی۔ میں کون سا شوق میں مری جا رہی ہوں؟ وہ جل کر خود سے بولی، پھر چائے کا کپ تیار کر کے خاموشی سے چھت پر آ گئی۔ شفاف نیلگو آسمان پر اجلا چاند اور افشاں کی مانند بکھرے ستارے ماحول کو خوبصورت بنا رہے تھے۔ بھیگی ٹھنڈی ہوا اس پر بہت بھری معلوم ہو رہی تھی۔ یہاں آ کر رامیہ کے اعصاب کو یکگونا سکون محسوس ہوا۔ وہ گہری گہری سانس لے کر تازہ ہوا اپنے اندر اتارنے لگی۔ جب ہی ذیشان دبے پاؤں اس کے برابر میں آن کھڑا ہوا، تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ نیچے نازش کے سسرال والے اس کا منہ میٹھا کرنے آئے ہیں اور کھانا بھی آ گیا ہے، چلو نیچے آ جاؤ۔ ذیشان نرمی سے بولا تو نائمہ ایک گہری سانس لے کر رہ گئی۔ وہاں کسی کو میری ضرورت نہیں اور نہ مجھے ان سب کے پاس بیٹھنے کی عادت ہے، وہ آہستگی سے جذبات سے عاری لہجے میں بولی تو ذیشان چند ثانیے سے دیکھتا رہ گیا۔ ذیشان کیا میری ایک بات مانو گے؟ رامیہ کسی سوچ میں غلطاں ہو کر بولی۔ ذیشان نے اسے سوالیہ نگاہوں سے دیکھا۔ یہ بندھن توڑ دو، یہ منگنی ختم کر دو ذیشان۔ کیا یہ تم کیا کہہ رہی ہو رامیہ؟ تم جانتی ہو کہ یہ منگنی چچا کی خواہش پر ہوئی تھی، اور یہ بات تم کیسے سوچ سکتی ہو؟ اپنے مرحوم باپ کا جوڑا رشتہ توڑنے پر کیوں آمادہ ہو؟ ذیشان پریشانی سے بولا، ابو تو خود زندگی سے ناتا توڑ گئے مگر مجھے اس برزخ میں جلنے کے لیے چھوڑ دیا۔ انہوں نے کبھی میرے بارے میں نہیں سوچا، میرے ساتھ نا انصافی کی اور آخری وقت میں بھی مجھے اس خاندان سے نتھی کر گئے۔ رامیہ زخمی لہجے میں بولی تو ذیشان نے اسے پریشان کن نگاہوں سے دیکھا۔ رامیہ تم اس وقت بہت ڈسٹرب ہو، ہم کسی اور موضوع پر بات کرتے ہیں۔ ذیشان ہلکے پھلکے انداز میں ماحول کے تناؤ کو کم کرنے کی غرض سے بولا، تم نیچے جاؤ ذیشان، اس وقت وہاں سب کو تمہاری ضرورت ہوگی، مگر میں یہ بات اپنے پورے ہوش و حواس میں کہہ رہی ہوں۔ رامیہ نہایت سنجیدگی سے بولی تو ذیشان نے اپنے سر کو دونوں ہاتھوں میں جکڑا۔ رامیہ اب تم مجھے ڈسٹرب کر رہی ہو، ہم پھر بات کریں گے ذیشان، اس وقت پلیز نیچے جاؤ ورنہ یہاں کوئی آ جائے گا تو مجھے ہی معتوب ٹھہرائے گا۔ رامیہ اس وقت درست کہہ رہی تھی۔ ناچار ذیشان رامیہ پر ایک نگاہ ڈال کر تھکے تھکے قدموں سے مڑ گیا تو چپکے سے اس کی آنکھوں میں نمی در آئی۔ مجھے معلوم ہے ذیشان، تمہیں میری بات سے بہت دکھ پہنچا ہے، مگر یہی ہمارے لیے بہتر ہے، وہ خود سے بولی۔
कैंपस में आज खूब रौनक लगी थी। फाइनल ईयर वाले नए आने वाले स्टूडेंट्स को वेलकम पार्टी दे रहे थे। रंगो नूर का जैसे सैलाब उमड़ रहा था। बेफिक्र मुस्कुराते चेहरे एक दूसरे से खुश गपियों में मसरूफ थे। कैंपस आकर इसे याद आया कि आज पार्टी है, लिहाजा क्लासेस नहीं होंगी। तूबा और अफीफा इसे मखसूस हुलिये में देख कर चिल्ला ही पड़ी, खुदा को मानो रामिया, ये क्या तुम सर झाड़ मुंह फाड़ कैंपस आ गई? अरे आज के दिन तो ढंग के कपड़े पहन लेती। तूबा बेहद बुरा मान कर बोली, अगर मुझे याद आ जाता कि आज क्लासेस नहीं होंगी तो मैं आती ही नहीं। वो खुद भी बहुत बेजार दिखाई दे रही थी। अच्छा, तुम्हारे कपड़े अब इतने बुरे भी नहीं लग रहे। मेरे पास मेकअप किट और लिपस्टिक है, तुम बस अपना चेहरा दुरुस्त कर लो। अफीफा जल्दी से बोली कि मुबादा रामिया वापस ही ना चलती बने। मुझे इन चीज़ों से कतई दिलचस्पी नहीं, मैं लाइब्रेरी जा रही हूँ। घर का माहौल इसे घुटन में मुब्तला रखता था। कैंपस आकर इसे कुछ ऑक्सीजन मैसर आती और वो वापस घर नहीं जाना चाहती थी। प्लीज़ रामिया, ये फंक्शन अटेंड कर लो। देखो ना, सब ऑडिटोरियम में जा रहे हैं। तूबा इसका बाजू थाम कर लजाजत से बोली, जो कासनी और ऑफ वाइट रंग के इम्तजाज के सूट में बहुत प्यारी लग रही थी, जबकि अफीफा नीले और ऑरेंज रंग के सूट में बहुत पुरकशिश दिखाई दे रही थी। तुम दोनों अटेंड कर लो ना, मेरा बिल्कुल दिल नहीं चाह रहा। रामिया हनूज लहजे में बोली तो दोनों बाकायदा मिन्नतों पर उतर आईं तो नाचार वो जाने को रजामंद हो गई। जो ही रामिया ने ऑडिटोरियम में कदम रखा, नताशा से बातों में मसरूफ आफीन ने इसे ऊपर से नीचे तक देखा, फिर इंतहाई नागवारी से रुख दूसरी तरफ मोड़ लिया। फंक्शन शुरू हो चुका था। अफीफा और तूबा बहुत एक्साइटेड हो रही थी। फंक्शन काफ़ी दिलचस्प था, मगर रामिया काफ़ी बोरियत महसूस कर रही थी। वो सीट से उठी तो दोनों ने इसे सवालिया नज़रों से देखा। वॉशरूम जा रही हूँ यार, रामिया झुंझला कर बोली, फिर बैग उठाकर ऑडिटोरियम से बाहर निकल आई। कैंपस में इस पल बिल्कुल सन्नाटा था। सब फंक्शन अटेंड कर रहे थे। वो अपनी सोचों में गुम जा रही थी जब अचानक ही वो सामने आ गया। अगर रामिया बर वक्त अपने पैरों पर ब्रेक ना लगाती तो जोर से इसके कुशादा सीने से जा टकराती। ब्लू जीन्स पर कीमती वाइट शर्ट पहने वो इसे सख्त बुरा लगा। ये क्या बदतमीज़ी है? वो चिल्ला कर बोली, मोहतरमा, ये क्या आप हर वक्त बदतमीज़ी की रट लगाए रखती हैं? अभी तो मैंने आपसे कोई बदतमीज़ी की ही नहीं। वो बहुत मुहज़्ज़िब तरीके से बात कर रहा हूँ आपसे, इसलिए आपके लिए बेहतर है कि मेरी बात मान जाएं। वो सपाट लहजे में बोला। कौन सी बात मान जाऊँ? रामिया ने हैरत से अपनी पूरी आंखें खोल कर इस्तफसार किया। आफीन अली शाह पहले तो एक पल को ठिठका, फिर अपने साबका अंदाज में बोला, इस दिन कैंपस में आपने जो बिना टिकट के सबको तमाशा दिखाया, इसके लिए आप मुझे सॉरी बोलिए। क्या? मैं क्यों सॉरी बोलूँ आपको? रामिया इंतहाई नागवारी से बोली। देखिए, मैं इस वक्त बहुत शराफत से आपसे कह रहा हूँ कि मुझसे सॉरी बोलिए, वरना वो शदीद तैश में आकर बोली, वरना क्या? मुझे कत्ल कर देंगे आप? अरे आप कहाँ के खुदाई फौजदार हैं? हटे मेरे रास्ते से। रामिया अमान खान, आप शायद मुझे जानती ही नहीं। मैं अपनी ज़िद का बहुत पक्का हूँ, और शायद आप मुझे नहीं जानते कि मैं क्या हूँ। वो आफीन की बात पर तेज़ी से बोली तो आफीन इंतहाई बेपरवाही से शाने उचका कर बोला, मुझे आपके बारे में जानने की चाहत नहीं, बल्कि आप जैसी मामूली लड़की को तो मैं 2 मिनट भी नहीं देता, और मैं आप जैसे लड़कों को 1 मिनट भी नहीं देती। वो इसके थोड़ा करीब आकर इंतहाई दलेरी से इसकी आंखों में आंखें डालकर बोली तो आफीन इसके इस अंदाज पर हैरान रह गया, जो अब इत्मीनान से पलट कर कैंपस के बाहर वाले रास्ते की जानिब इंतहाई खुद एतमादी से कदम बढ़ा रही थी। देख लूँगा तुम्हें, रामिया अमान खान, वो जैसे फंकारा था। रामिया कैंपस से बाहर निकल ही रही थी कि पास से गुजरती बाइक आगे चलकर बड़े ज़ोर से फिसली और इस पर सवार लड़का लुढ़कता हुआ बिल्कुल रामिया के सामने गिरा। शोमई इस वक्त सड़क पर इक्का दुक्का लोग थे जो इस जगह से काफ़ी दूर थे। रामिया के मुंह से बेसाख्ता चीख निकली। वो तकरीबन भागते हुए इस लड़के के पास पहुंची, फिर इसे कराहते देख कर इसने इत्मीनान की सांस ली। ये तुम बाइक को क्या हवाई जहाज़ समझ कर उड़ाना चाह रहे थे? आप गिर गए ना? क्यों, मज़ा आया? वो चिढ़ कर बोली तो हेलमेट के अंदर से नजीब सी आवाज़ बरामद हुई। मैम, आप प्लीज़ मुझे बाद में डांट लीजिएगा, पहले ये तरबूज, मेरा मतलब है ये हेलमेट उतार दीजिए, मेरी कोहनी में दर्द है। ये सुनकर रामिया जल्दी से सड़क पर घुटनों के बल बैठी और सहूलत से हेलमेट उतार लिया। 21-22 साल का नो उम्र लड़का इस पल काफ़ी तकलीफ़ का शिकार था। ज़्यादा दर्द हो रहा है तुम्हें? दिखाओ, कहाँ लगी? रामिया बाकायदा इसके ज़ख्मों का मुआयना कर रही थी। इसी असना में कुछ और स्टूडेंट भी वहाँ आ गए। बाजू और कोहनी से खून निकल रहा था, जबकि घुटने की तरफ से इसकी जीन्स भी फट गई थी। फिर 2 लड़कों की मदद से वो उठ खड़ा हुआ और हिम्मत करके दोबारा बाइक संभाली। स्टूडेंट इसके इत्मीनान दिलाने पर चले गए, जबकि रामिया अब भी वहीं खड़ी थी। तुम ऐसी हालत में बाइक कैसे चलाओगे? रामिया फिक्रमंदी से बोली तो वो मुस्कुराया। डोंट वरी मैम, मैं चला लूँगा, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अंश नरमी से बोला तो रामिया मुस्कुरा दी। इट्स ओके, मगर अब ध्यान से चलाना, ओके? आपका हुक्म सर आंखों पर। अंश शौकी से बोला तो रामिया भी हंस दी। फिर अंश इसे खुदा हाफिज़ कहकर बाइक ले गया तो रामिया ने बेसाख्ता इसकी खैरियत से पहुंच जाने की दुआ की। अब तुम बिल्कुल भी बाइक को हाथ नहीं लगाओगे, समझे?
میں تو پہلے ہی خلاف تھی۔ مسز ابراہیم انس کو دودھ کا گلاس تھماتے محبت پاش نگاہوں سے دیکھتے ہوئے بولیں، جو یونیورسٹی سے سیدھا کلینک جا کر خود ہی بینڈیج کروا آیا تھا۔ ماما، میری غلطی نہیں تھی، وہ سڑک پر آئل پڑا تھا جس کی وجہ سے بائک سلپ ہو گئی۔ وہ دودھ کا گلاس منہ تک لے جاتے بولا تو مسز ابراہیم مسکرا کر گویا ہوئیں، میں جانتی ہوں بیٹا، سب یہی کہتے ہیں، مگر یہ میرا آخری فیصلہ ہے کہ اب تم بائک کا استعمال بالکل نہیں کرو گے۔ ماما، انس نروٹھے پن سے بولا، مگر مسز ابراہیم پیار سے اس کے بال بگاڑ کر اس کے بیڈ سے اٹھ گئی۔ وہ جو ہی بستر پر سیدھا ہو کر لیٹا، پریشان سا آفرین کمرے میں آیا۔ انس، حد ہوتی ہے لاپرواہی کی، تم مجھے کال نہیں کر سکتے تھے؟ آخر میں وہیں تو موجود تھا۔ وہ اس کی پیشانی کا جائزہ لیتے بولا جس پر بینڈیج کی گئی تھی۔ ریلیکس بھائی، میں ٹھیک ہوں۔ اور ویسے بھائی، یونیورسٹی میں ایک بہت سی پیاری میم نے میری مدد کی، پہلے تو انہوں نے ڈانٹا، پھر اتنے خلوص سے آ کر مجھے اٹھایا۔ انس جیسے تصور میں رامیا کو دیکھتے ہوئے کھوئے لہجے میں بولا۔ آفرین نے چونک کر اسے بغور دیکھا اور اس کے بالکل سامنے بیٹھتے بولا، تو کافی متاثر ہو ان میم سے؟ واقعی بھائی، وہ بہت اچھی لگی، بہت خاص اور سب سے منفرد۔ وہ ہنوز لہجے میں بولا تو آفرین نے سینے پر بازو باندھ کر اسے مسکراتی نظروں سے دیکھتے ہوئے استفسار کیا، اچھا، آپ کی اس منفرد، خاص اور بہت اچھی میم کا نام کیا ہے؟ او، میں نے تو ان سے نام پوچھا ہی نہیں۔ وہ چونک کر خود کو سرزنش کرتے بولا، چلو چھوٹے بھائی، دوبارہ ملے تو پوچھ لینا، اب تم آرام کرو، سمجھے؟ آفرین نرمی سے بولا تو انس نے اس بات میں سر ہلایا۔ وہ کلاس لے کر نکلی تو سامنے کیمپس کے لان میں سنگی بینچ پر بیٹھے ذیشان کو اپنا منتظر پایا۔ وہ اس کو یہاں دیکھ کر کچھ حیران ہوئی، پھر طوبہ اور عفیفہ سے ایکسکیوز کر کے وہ اس کی جانب آ گئی۔ اسے دیکھ کر وہ کھڑا ہوا، تم یہاں، سب خیریت؟ سب ٹھیک ہے، دراصل گھر میں تم سے بات کرنے کا موقع نہیں مل رہا تھا رامیا، میں اس دن سے تمہاری بات میں الجھا ہوں۔ ذیشان واقعی اس پل بہت پریشان لگ رہا تھا۔ رامیا ایک گہری سانس بھر کر رہ گئی، جبکہ کیمپس میں داخل ہوتا ہی آفرین کی نگاہیں سب سے پہلے رامیا اور ذیشان کی جانب اٹھی۔ رامیا ذیشان کو لے کر کیمپس کے گراؤنڈ کے کونے میں آ گئی، پھر زمین پر آلتی پالتی مار کر بیٹھ گئی۔ ذیشان بھی اس کے سامنے دھپ سے بیٹھ گیا تو رامیا نے اسے پرسوچ نظروں سے دیکھا۔ دیکھو ذیشان، میں اس دن تمہیں صرف یہ بتانا ہی نہیں، سمجھانا چاہتی تھی کہ… وہ پل کی پل رکی، پھر تیزی سے بولی، ہم دونوں کا ایک دوسرے کے ساتھ کوئی مستقبل نہیں۔ اسما تائی مجھے کبھی اپنی بہو کے روپ میں قبول نہیں کریں گی۔ مجھے کبھی وہ مقام اور مرتبہ اس گھر میں نہیں ملے گا جس کی میں مستحق ہوں۔ آج یہ لوگ اس گھر کی بیٹی ہونے کی حیثیت سے مجھے ہمہ وقت رسوا کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو بہو بن کر تو وہ مجھے… اتنا کہہ کر وہ جملہ ادھورا چھوڑ گئی، پھر اسے سمجھانے والے انداز میں بولی، ذیشان، میرے ساتھ ساتھ تمہاری زندگی بھی جہنم سے بدتر ہو جائے گی۔ میں جب اپنے پیروں پر کھڑی ہو جاؤں گی تو پہلی فرصت میں اس گھر سے چلی جاؤں گی۔ میں اس رشتے میں بند کر ہمیشہ ان لوگوں کے سامنے ذلیل اور حقیر بن کر نہیں رہنا چاہتی۔ وہ قطعیت سے بولی تو ذیشان فوراً بولا، ہم باہر سیٹ ہو جائیں گے رامیا، اس گھر سے دور چلے جائیں گے۔ میں خود غرض لڑکی نہیں ہوں ذیشان، تم اسما تائی کے اکلوتے بیٹے اور نائمہ نازش کے واحد بھائی ہو، پھر ایک ناپسندیدہ بہو اور بھابھی بننا مجھے قطعاً گوارا نہیں۔ تو یہ تمہارا آخری فیصلہ ہے رامیا؟ ذیشان اس کی بات پر پرسوچ انداز میں استفسار کر رہا تھا۔ رامیا کی بات سے وہ 100% اتفاق کرتا تھا۔ یہ حقیقت تھی کہ اس کے گھر والوں کے لیے رامیا کی ذات انتہائی ناپسندیدہ تھی۔ وہ اس گھر میں رہ کر کبھی خوش اور پرسکون زندگی نہیں گزار سکتی تھی اور ذیشان کو ہر قیمت پر اپنی اس پیاری سی کزن کی خوشیاں عزیز تھیں۔ ٹھیک ہے رامیا، مجھے تمہارا فیصلہ منظور ہے، مگر تم خود کو اکیلا مت سمجھنا، ہمیشہ ایک دوست کی طرح تمہارے ساتھ رہوں گا۔ ذیشان تھکے تھکے انداز میں بولا تو رامیا نے بے ساختہ اس کی جانب دیکھا۔ تم نے میری بات سمجھ کر اسے مانتے ہوئے واقعی میرے ایک اچھے دوست کا کردار ادا کیا ہے، میں تمہاری شکر گزار ہوں ذیشان، وہ ممنون آمیز لہجے میں بولی تو ذیشان دھیرے سے مسکرایا۔ اب تمہیں میرے لیے دعا کرنی ہے کہ اللہ مجھے تمہارے جیسی لڑکی دے، مجھ سے بھی اچھی لڑکی ذیشان، اور دیکھ لینا تمہیں دنیا کی سب سے پیاری لڑکی ملے گی، کیونکہ تم خود بہت اچھے ہو۔ وہ پرخلوص لہجے میں پوری سچائی سے بولی تو ذیشان ایک گہری سانس بھر کر رہ گیا۔ بدلتے موسم نے ماحول کو خاصا خوشگوار بنا دیا تھا۔ جاتی گرمیوں اور نرم اور تیکھی سردیوں کی چاپ نے جہاں گرمی کی شدت کو ختم کیا، وہاں کچھ دلوں کی منڈیر پر اداسی اور خاموشی کے پرندے اپنے پر پھیلا کر بیٹھ گئے۔ مسز ابراہیم اپنے کمرے کی کھڑکی میں کھڑی لان میں لگے مرجھائے پھولوں اور ٹوٹے پتوں کو بغور دیکھ رہی تھیں جب ہی ابراہیم صاحب کمرے میں داخل ہوئے، مگر کسی گہری سوچ میں گم مسز ابراہیم کو ان کی آمد کا علم نہ ہوا۔ چند ثانیے ابراہیم صاحب نے اپنی وفادار بیوی کی طرف دیکھا، پھر آہستگی سے قدم بڑھا کر چپکے سے ان کے پہلو میں آ کر کھڑے ہو گئے۔ یہ موسم ہمیشہ ان کی عزیز جان شریک حیات کے لیے اداسی کی سوغات لے کر آتا، جبکہ ابراہیم صاحب انہیں ایک پل کے لیے بھی شکستہ حال دیکھنا گوارا نہیں کرتے تھے۔ آج پھر آپ اداس ہیں؟ بالکل قریب سے ابراہیم صاحب کی آواز ابھری تو انہوں نے چونک کر گردن موڑ کر دیکھا، پھر جلدی سے آنکھوں کے کنارے پر اٹکے موتیوں کو اپنی انگلیوں سے غائب کر ڈالا۔ کچھ خاص نہیں،
وہ مختصراً بولی مگر ہنوز کھڑکی کے باہر کا منظر دیکھتی رہی۔ ہمیں لندن سے آئے تقریباً 1 سال ہو گیا ہے اور آپ نے ایک مرتبہ بھی اس سے ملنے کی خواہش ظاہر نہیں کی، اسے ڈھونڈنے کی تمنا نہیں کی۔ ابراہیم صاحب سنجیدگی سے بولے تو مسز ابراہیم نے انہیں شکوہ کناہ نگاہوں سے دیکھا۔ آپ سب جانتے ہیں ابراہیم، اس شہر میں شاید وہ بھی سانس لیتی ہو جس کے وجود کی مہک مجھے ان ہواؤں میں محسوس ہوتی ہے۔ اس شہر کے ماحول میں اس کے لمس کا گداز پن میرے دل میں جلتے الاؤ پر پھوار سا برساتا ہے۔ وہ کھوئے کھوئے لہجے میں بولی تو ابراہیم صاحب قدرے ناراضگی سے بولے تو خود پر اتنے پہرے کیوں بٹھائے ہوئے ہیں؟ شمع، اس بات کو 22 سال ہو گئے ہیں، اب تو بہت کچھ بدل گیا ہوگا۔ 22 سال کسی کو بدلنے کے لیے کافی نہیں ہوتے۔ آپ کیوں اس نام نہاد قسم کی بنا پر خود پر اتنا ظلم کرتی ہیں؟ آپ شاید اسے جانتے نہیں ابراہیم، 22 سال تو کیا وہ 40 سال بھی بدلنے والا نہیں۔ اپنی زبان کی خاطر جان دینے والا، جو کہہ دیا وہ کر دکھانے والا۔ میں خود پر تو ظلم کر سکتی ہوں مگر اس پر نہیں۔ کہتے کہتے انہوں نے کھڑکی کی گرل سے سر ٹکا دیا تو ابراہیم صاحب اس پل خود کو انتہائی بے بس محسوس کر کے انہیں محض دیکھ کر رہ گئے۔ آفرین، یہ لڑکی مجھے نفسیاتی لگتی ہے۔ بس 2 لڑکیاں اس کے ساتھ رہتی ہیں ورنہ پوری کلاس سے بالکل الگ تھلگ ہے۔ البتہ سنا ہے کہ ہر سیمسٹر میں پوزیشن لاتی ہے۔ آفرین اور نتاشا کیفیٹیریا کے خوشگوار ماحول میں بیٹھے چائے اور سموسے سے لطف اندوز ہو رہے تھے جب ہی رامیا اپنی سہیلیوں کے ہمراہ وہاں آن پہنچی۔ بلیک ٹراؤزر پر نیوی بلو لانگ شرٹ پر بلیک سکارف میں وہ ہمیشہ کی طرح دنیا سے بیزار نظر آئی جبکہ حسب معمول اس کی دونوں سہیلیاں خاصی چہک رہی تھیں۔ آفرین رامیا کو دیکھ کر نہ جانے کیوں سلگنے لگا۔ تم بالکل ٹھیک کہہ رہی ہو نتاشا، ایسی لڑکیاں محض دوسروں کی توجہ حاصل کرنے کے لیے یہ فضول کی نوٹنکیاں کرتی پھرتی ہیں۔ وہ جیسے انگارے نکلتے ہوئے بولا۔ اسی دوران نہ جانے کہاں سے انس اس کی میز پر بے تابی سے آیا جسے دیکھ کر رامیا تو پہلے چونکی پھر دھیرے سے مسکرائی۔ اتنی دلکش مسکراہٹ جیسے گھنگور گھٹاؤں کے چھٹنے کے بعد سورج کی پہلی کرن اپنا جلوہ دکھاتی ہے۔ وہ رامیا کو دیکھ کر حیرت زدہ رہ گیا۔ کیفے میں شور اور میز پر فاصلہ ہونے کی بدولت وہ ان کی باتیں نہیں سن پا رہا تھا مگر لگ رہا تھا کہ وہ انس کی باتوں سے کافی محظوظ ہو رہی ہے۔ جبکہ اس کی سہیلیاں ہاتھوں میں مختلف سنیکس لیے میز پر آئیں تو انس صاحب کی بانچیں کانوں تک جا پہنچی۔ پھر چاروں نے مل کر چائے کے ساتھ دیگر لوازمات اٹھائے اور اس تمام وقت میں رامیا کے چہرے پر ایک خوشگوار رنگ چھایا رہا جو بہت دلکش اور انوکھا لگ رہا تھا۔ نتاشا کے ساتھ کرسی سے اٹھتے ہوئے اس نے ایک بار پھر بغور ان لوگوں کو دیکھا جو ہنوز خوش گپیوں میں مصروف تھے۔ رامیا کیمپس سے گھر آئی تو غیر معمولی سناٹے اور پراسرار خاموشی نے اس کا استقبال کیا۔ ابھی وہ اپنے کمرے میں پہنچی تھی کہ نائمہ اور صالح چاچی کے رونے کی آوازوں نے اچھا خاصا بوکھلا دیا۔ وہ سرد سے بیگ بستر پر رکھ کر باہر لپکی۔ نائمہ چاچی سے لپٹی داڑھی مار مار کر رو رہی تھی۔ کیا ہوا؟ سب خیریت تو ہے نا؟ رامیا بے تحاشا گھبرا کر صالح چاچی سے بولی مگر انہوں نے کوئی جواب نہ دیا۔ چاچی، ابو ہمیں چھوڑ کر کیسے جا سکتے ہیں؟ نائمہ کے منہ سے یہ الفاظ سن کر رامیا جیسے ساکت اور بے ساختہ رہ گئی۔ اوہ تایا ابو اس دنیا کو چھوڑ کر چلے گئے؟ رامیا کے اندر سے کوئی بولا۔ اس پل اس کے احساسات عجیب ہو رہے تھے۔ اسے آج تک ایسا لمحہ یاد نہیں تھا کہ کبھی انہوں نے اس کے سر پر دستے شفقت رکھا یا پھر عائشہ کی طرح اسے پیار کیا۔ ہمیشہ دیکھ کر ان کی تیوری پر بل ہی پڑ جاتے تھے۔ ہاں یہ ہے زندگی کا فلسفہ۔ ساری زندگی انسان رعونت اور زام میں مبتلا ہو کر دوسروں کی حق تلفی کرتا ہے، اس سے بدسلوکی کرتا ہے اور پھر ایک دن دوسروں کے کندھوں پر سوار ہو کر منو مٹی تلے غائب ہو جاتا ہے اور پھر قصہ پار ہو جاتا ہے۔ رامیا سوچتی چلی گئی۔ سوئم کے بعد مہمانوں نے اپنے گھر کی راہ لی۔ دنیا کسی کے چلے جانے سے ایک لمحے کے لیے بھی نہیں رکتی۔ دوسرے دن سب اپنی اپنی مصروفیات میں مگن ہو گئے۔ وہ بھی آج 2 دن بعد کیمپس آئی مگر جلد ہی گھر آ گئی۔ آج اس کا دل کچھ گھبرا رہا تھا اور اس کی گھبراہٹ کی وجہ بھی سامنے آ گئی۔ اسما تائی نے تمام گھر والوں کے سامنے ذیشان اور رامیا کی منگنی توڑنے کا اعلان کر دیا۔ منگنی تو وہ پہلے ہی ختم کر چکی تھی مگر اسما تائی نے اس کی ماں کی ذات کے جو بقیے ادھیڑے، رامیا کو ایسا لگ رہا تھا کہ ان کے جملے سے اس کی خود کی کھال گوشت سے الگ ہو رہی ہو۔ وہ دونوں کانوں پر ہاتھ رکھے چلا اٹھی۔ بس کیجیے تائی امی، کچھ خدا کا خوف کیجیے، وہ سب دیکھ رہا ہے۔ مت لگائیے میری پاک دامن ماں پر تہمت، میری زندگی برباد کر کے، میری ماں مجھ سے چھین کر اب بھی آپ کے دل کو سکون نہیں ملا؟ وہ چلا کر بولی۔ تمہاری ماں پاک دامن تھی؟ ارے پوری رات وہ گھر سے غائب تھی۔ تمہارے باپ کو بھی کبھی پسند کیا اس نے؟ ہمیشہ اپنے حسن پر نازا رہی، وہ حسن پرست عورت۔ تائی اسما جاہل عورتوں کی طرح بولی۔ تمہیں بھی اپنے ساتھ لے جاتی نا، کم از کم ہماری جان تو چھوٹ جاتی۔ صالحہ چاچی نے بھی زہر اگلا۔ ارے سارا دن اور ساری رات وہ گھر سے باہر رہی، اچھا کیا اس نے جو کھڑے کھڑے اسے طلاق دے دی۔ ارے غیرت مند تو
गैरत मन जो था। अस्मा ताई हनूज लहजे में बोली तो इस पल रामिया को लगा जैसे इसका दिल बंद हो जाएगा। दोनों होंठ आपस में यूं पेवस्त हुए जैसे अब कभी हरकत नहीं कर सकेंगे। वह कालीन पर बैठती चली गई। इसी दम जीशान और चचा लाउंज में दाखिल हुए। रामिया की हालत देखकर जीशान जैसे तड़प उठा। साले चाची की जुबान अभी भी चल रही थी। खुदा के वास्ते आप लोग बस करें, क्यों इस लड़की को चैन से जीने नहीं देते? आखिर कसूर क्या है इसका? जीशान चटक कर बोला तो ताई अस्मा बुरी तरह तड़क उठी। तुझे इसकी वकालत करने की ज़रूरत नहीं, समझे? मैंने तेरा रिश्ता इससे ख़त्म कर दिया। आपके रिश्ता ख़त्म करने से पहले ही रामिया ने मेरे साथ मंगनी तोड़ दी है। जीशान इस्तेहज़ाइया लहजे में बोला तो नाइमा, नाजिश और आयशा के साथ साथ ताई अस्मा और सालिया चाची भी खासी हैरान हुई। तुम बिल्कुल ठीक कहती थी रामिया, ये लोग तुम्हें कभी चैन और सुकून से जीने नहीं देंगे। अच्छा हुआ जो तुमने मुझसे शादी करने से इनकार कर दिया। इस घर से बाहर जाकर ही तुम्हें तुम्हारी खुशियाँ मिलेंगी। जीशान अपनी माँ चची को तंजिया देखता हुआ रामिया से नरमी से गोया हुआ जो गुमसुम सी कालीन पर बैठी थी। अच्छा, ये लड़की घर से बाहर कहाँ जाएगी जहाँ इसकी खुशियाँ इसके मुंतजिर हैं? ताई अस्मा इस्तेहज़ाइया अंदाज में बोली, मगर जीशान इनका सवाल नज़रअंदाज कर गया और रामिया से मुखातिब हुआ। रामिया, चलो उठो और अपना सामान पैक करो, मैं आज ही तुम्हें गर्ल्स हॉस्टल छोड़ आता हूँ। ये क्या कह रहे हो जीशान? रामिया गर्ल्स हॉस्टल में क्यों रहेगी? एहतसाम चचा ने पहली बार लब कुशाई की, मगर फिर बीवी के घूरने पर खामोश हो गए। सालिया बेगम के मजबूत मैके अपने बिजनेस में सालों के शेयर्स और सौले के सामने वो मिनमिना भी नहीं सकते थे। जीशान ने एक निगाह चचा को देखा जो अपनी बात कहकर बगले झांक रहे थे। वो तंजन मुस्कुराया, फिर रामिया के उठने के बाद इसके पीछे चल दिया। मिसेस इब्राहिम का बीपी खतरनाक हद तक शूट कर गया था। इब्राहिम साहब और आफीन के तो गोया हाथ पैर फूल गए। अंश तो बाकायदा रो रहा था। इन्हें फौरी अस्पताल में दाखिल कर दिया गया, वरना कोई बड़ा हादसा रूनुमा हो जाता। डॉक्टर ने काफ़ी संभाल लिया, मगर इन्हें मुकम्मल आराम और सुकून की ज़रूरत थी। आफीन, अंस और इब्राहिम साहब तीनों इस वक्त प्राइवेट रूम में मौजूद थे। मिसेस इब्राहिम अब बेहतर थीं, मगर काफ़ी कमज़ोर महसूस कर रही थीं। आफीन इन्हें सेब काट कर ज़बरदस्ती खिला रहा था। पता है मामा, अंस बिल्कुल बच्चों की तरह रो रहा था। आफीन अंस को मोहब्बत भरी निगाहों से देखते हुए इसे छेड़ने की गर्ज से बोला तो अंस मिसेस इब्राहिम के कंधे पर सर रख कर मुँह बसोड़ने लगा। हाँ, ये बच्चा ही तो है छोटा सा। मिसेस इब्राहिम इसको खुद से लगाए मुस्कुरा कर बोली। खुदा के वास्ते मामा, मैं बच्चा नहीं हूँ, यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट हूँ। वो मुंह फुला कर बुरा मानते बोला। अब देखो तुम्हारे लाडले ने कैसा मुंह बना लिया, बिल्कुल लड़कियों की तरह। इब्राहिम साहब अंस को देख कर हंस कर बोले तो अंस सीधा होकर बैठ गया। वैसे मामा, मुझे लड़कियाँ अच्छी लगती हैं, काश हमारी कोई बहन होती। अंस अपनी जोन में बोला तो आफीन और इब्राहिम साहब ने इंतहाई घबरा कर मिसेस इब्राहिम की जानिब देखा, जिनका चेहरा इस पर लट्ठे की मानी सफ़ेद पड़ गया। चलो अंस और आफीन, आप दोनों घर जाओ, आपकी मामा को आराम की ज़रूरत है। बहुत बातें कर लीं। इब्राहिम साहब जल्दी से बोले तो इसे इस्लाम में डॉक्टर नर्स के हमरा चेकअप की गर्ज से अंदर आया तो दोनों भाई मिसेस इब्राहिम से मिलकर कमरे से बाहर आ गए। कॉरिडोर में आफीन के इस्तफसार पर अंस ने इसे बताया कि रामिया वही लड़की थी जिसने इस दिन इसकी मदद की जब वो बाइक से फिसल गया था, और ये कि अब इसकी रामिया से अच्छी दोस्ती हो गई है। अंस, कल मेरे साथ यूनिवर्सिटी चलना, 2 दिन से तुम यहीं पर हो। अब तो मामा ठीक है, पढ़ाई का काफ़ी अर्ज हो रहा होगा। अस्पताल के हमारे से बाहर निकलते हुए आफीन संजीदगी से बोला तो अंस एकदम उछला। क्या हुआ? आफीन ने इसे इस्तफामिया निगाहों से देखा। ओ, मैंने रामिया बाजी को तो बताया ही नहीं कि मामा की तबीयत खराब है। वो अपने माथे पर हाथ मारते अफसोस से बोला तो आफीन की भवें तन गई। क्यों? इसे बताने की क्या ज़रूरत? क्या वो डॉक्टर है या फिर हमारी फैमिली मेम्बर? वो बुरा सा मुँह बनाते हुए पार्किंग लॉट की जारी भाग गया। ऑफ कोर्स वो डॉक्टर नहीं है, मगर मेरी दोस्त तो है ना। मैं अभी इन्हें फ़ोन करता हूँ। इसने मोबाइल निकाल कर नंबर डायल किया, मगर दूसरे ही पल इसका मुंह लटक गया। मोबाइल स्विच ऑफ है। वो मायूसी से बोला तो आफीन न जाने क्यों चिढ़ गया। इस वक्त तुम घर चलो, कल मिल लेना अपनी दोस्त से। ये कहकर वो गाड़ी में बैठ कर जन से गाड़ी ले उड़ा। जीशान ने फिल फॉर यूनिवर्सिटी के गर्ल हॉस्टल में इसके रहने का इंतजाम कर दिया। वो इसे अब मजीद तकलीफ में देखने का हौसला नहीं जुटा पा रहा था। हॉस्टल के कमरे में फिलहाल अकेली रामिया ही थी। यहाँ आकर इसे सुकून महसूस हुआ। गो कि ये ठिकाना आर्जी था, मगर यहाँ रहकर वो इत्मीनान से अपने मुस्तकिल ठिकाने के बारे में सोच सकती थी। वो 2 दिन से कैंपस भी नहीं जा रही थी और इसका मोबाइल भी ऑफ था। इसने बैटरी को रिचार्ज नहीं किया था। तीसरे दिन वो कैंपस आई तो इसकी गैर हाजिरी से परेशान तूबा और अफीफ़ा इसे सही सलामत आता देख कर चढ़ दौड़ी। रामिया की बच्ची, तुम्हें कुछ हमारी परवाह है या नहीं? तुम 2 दिन से कैंपस नहीं आ रही, मोबाइल तुम्हारा ऑफ है। यहाँ तुम्हारी परेशानी में हमारे आधे से ज़्यादा खून खुश्क हो गया। तूबा इसे बेनक़्त सुनाती जा रही थी तो रामिया शर्मिंदा हो गई। आई एम सॉरी यार। दरअसल वो इतना कहकर चंद सानिये रुकी, फिर सारी बात बताती चली गई। ओह रामिया, ये अच्छा नहीं हुआ। अब तुम अकेले हॉस्टल में रहोगी। अफीफ़ा अफसोस और परेशानी के आलम में घिर कर बोली।
میں اپنے باپ کے گھر میں بھی اکیلی تھی، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، رامیا بے پرواہی سے بولی۔ وہ باتیں کر رہی تھی کہ انس وہاں پہنچا۔ لو آ گیا جوکر، عفیفہ اسے چھیڑتے ہوئے بولی تو طوبہ اور رامیا مسکرائیں۔ انس نے آتے ہی نان سٹاپ بولنا شروع کر دیا تو تینوں ایک دوسرے کو محض بے بسی سے دیکھتی رہ گئیں۔ اسے خاموش کروانا ان کے بس کی بات نہیں تھی۔ کلاسز سے فارغ ہونے کے بعد وہ طوبہ اور عفیفہ سے رخصت ہو کر گرلز ہاسٹل کی جانب آئی تو اچانک آفرین علی شاہ اس کے سامنے آیا، جسے دیکھ کر اس کا حلق تک کڑوا ہو گیا۔ مس رامیا، اس دن کے لیے آپ مجھے سوری بولیے۔ آفرین کے اس تقاضے پر اس نے حیرت سے اسے دیکھا۔ وہ واقعہ تو کب بھلا چکی تھی۔ آپ کا دماغی توازن اگر ٹھیک نہیں ہے تو جا کر علاج کروائیے، میرا راستہ روک کر میرے منہ لگنے کی ضرورت نہیں۔ رامیا جھنجھلا کر بولی، آپ جیسے بدتمیز لڑکی سے مجھے منہ لگنے کا شوق نہیں، جو ایسی اوچھی حرکتیں کر کے دوسروں کی توجہ حاصل کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ آفرین سلگ کر بولا تو رامیا کے اندر جیسے بھانبڑ جل اٹھے۔ تم جیسے 2 ٹکے کے لڑکے کی توجہ حاصل کرنے کی نہ مجھے چاہت ہے نہ آرزو۔ شٹ اپ، وہ تقریباً دھاڑا۔ کلاسز آف ہو جانے کی بدولت یہ جگہ سنسان تھی۔ تم ہوتی کون ہو؟ تمہاری اوقات کیا ہے؟ 2 ٹکے کی لڑکی ہو تم؟ شٹ اپ جو۔ انتہائی طیش کے عالم میں نہ جانے کب اور کیسے رامیا کا ہاتھ اٹھا اور آفرین کے گال پر اپنا نشان ثبت کر گیا۔ آفرین رامیا کی اس قدر جرأت پر دنگ سا کھڑا تھا۔ آئندہ میرے راستے میں آنے کی کوشش مت کرنا، گھٹیا انسان۔ وہ انگشتِ شہادت اٹھائے انتہائی نفرت سے کہہ کر اس کے قریب سے نکل گئی۔ رفتہ رفتہ اس کا سکتہ ٹوٹا تو آفرین مارے اشتعال اور نفرت سے ناچ اٹھا۔ تمہیں اس تھپڑ کی بہت باری قیمت ادا کرنی پڑے گی، وہ زہر کھن لہجے میں خود سے بولا، پھر لمبے لمبے ڈگ بھرتا وہاں سے چلا گیا۔ دن سرد سے گزرتے چلے گئے۔ سیمسٹر کا بھوت ان کے کیمپس میں آ کر سب کے سروں پر ناچنے لگا۔ ہر کوئی اب لائبریری اور کلاس میں زیادہ دکھائی دیتا۔ رامیا، عفیفہ اور طوبہ کا آخری سال تھا، وہ تینوں بھی سخت محنت کر رہی تھیں۔ رامیا سیمسٹر کے بعد طوبہ کے انکل کی کمپنی جوائن کرنے والی تھی، جنہوں نے طوبہ کی سفارش پر اسے اچھی پوسٹ دے دی اور اس بات سے رامیا کافی مطمئن تھی۔ آج ان تینوں کا آخری پیپر تھا اور پیپر دے کر نکلیں تو جوش کے ساتھ ساتھ اداس بھی تھیں، کیونکہ اب ان کی اسٹوڈنٹ لائف کا اختتام ہو گیا اور اب وہ تینوں بچھڑنے والی تھیں۔ اگلے ماہ طوبہ کی شادی طے ہو گئی اور عفیفہ بھی جلد ہی پیا دے سدھارنے والی تھی، جو 2 ماہ پہلے اپنے خالہ زاد سے منسوب ہو گئی تھی۔ خلاف معمول رامیا کا موڈ بھی آج خوشگوار تھا۔ تینوں کیفیٹیریا میں اس وقت چاٹ، سموسہ سے لطف اندوز ہو رہی تھیں۔ مجھے تو پورا یقین ہے رامیا کی پوزیشن تو پکی ہے، عفیفہ سموسے کھاتے بولی تو اچانک طوبہ کو کچھ یاد آیا تو وہ رامیا کی جانب دیکھتے ہوئے سنجیدگی سے بولی، رامیا، آج 24 تاریخ ہے۔ ہاں پھر؟ وہ کولڈ ڈرنک کا سپ لیتے ہوئے نارمل لہجے میں بولی، آج ذیشان کی شادی ہے نا؟ ہاں، آج میرے سب سے اچھے دوست کی شادی ہے، جس نے مجھے اس جہنم سے نجات دلائی۔ بس میری یہی دعا ہے کہ وہ ہمیشہ خوش رہے، رامیا خلوص سے بولی تو عفیفہ اور طوبہ دونوں حیرت زدہ رہ گئیں۔ رامیا، تمہیں ذیشان کو کھو دینے کا دکھ نہیں ہے؟ طوبہ نے الجھ کر استفسار کیا تو وہ ایک گہری سانس بھر کر گویا ہوئی، جب اسے پایا ہی نہیں تھا تو کھو دینے کا کیا دکھ؟ ذیشان اچھا لڑکا ہے، مگر یہ بات مجھے ہمیشہ سے معلوم تھی کہ وہ میرے لیے نہیں بنا۔ تو کیا تمہیں اس سے کوئی دلی لگاؤ نہیں؟ عفیفہ نے تیزی سے پوچھا۔ میرے پاس دل اور جذبات نام کی چیز شاید ہے ہی نہیں، بہت سا غبار دھواں ہے۔ ہاں، ایسے لطیف جذبات کہاں پنپتے ہیں؟ میں نہیں جانتی کہ دل کے معاملے کیا ہوتے ہیں، وہ گہری سنجیدگی سے بولی تو یہ بات جان کر طوبہ اور عفیفہ کو اطمینان ہوا کہ ذیشان سے اس کا کوئی دلی معاملہ نہیں تھا، ورنہ اس کی شادی پر اس کی پیاری سہیلی اندر سے ٹوٹ جاتی۔ تو میری جان، اس غبار اور دھوئیں کو نکال باہر کرو اور کسی سے دل لگاؤ۔ سچ میں زندگی اتنی خوبصورت اور حسین لگے گی جیسے جنت زمین پر آ گئی ہو، عفیفہ شوخی سے بولی تو طوبہ نے بھی اس کی ہاں میں ہاں ملائی۔ مجھے کوئی شوق نہیں ہے کسی سے دل لگانے کا، ان فالتو چیزوں کے لیے میرے پاس وقت نہیں، رامیا بے پرواہی سے بولی تو دونوں نے اپنا سر تھام لیا۔ تمہارا کچھ نہیں ہو سکتا، تمہیں سمجھانے سے بہتر ہے ہم پتھر سے سر پھوڑ لیں، عفیفہ جھنجھلا کر بولی تو رامیا مسکرا دی۔ آفرین کلب سے آ کر اپنے کمرے میں لیٹا تھا۔ اس نے نیند دراز ہو کر جو ہی اپنی آنکھیں بند کی، وہی چبھتا منظر اس کی نگاہوں کے سامنے آیا جب رامیا نے اس پر ہاتھ اٹھایا تھا۔ بے سختہ آفرین نے اپنی آنکھیں کھولی اور بے قراری اور اضطراب کے عالم میں اٹھ کر بیٹھ گیا۔ جب سے یہ واقعہ ہوا تھا ہمہ وقت یہی منظر اس کے ذہن سے چمٹا رہتا۔ رامیا امان خان، تم نے مجھ جیسے انسان کو درندہ بننے پر مجبور کر دیا، اب تم میرا وہ روپ دیکھو گے جس سے میں خود بھی واقف نہیں، آفرین سخت لہجے میں خود سے بولا اور پھر غیر مرئی نقطے کو گھورے گیا۔ ہمیشہ کی طرح رامیا نے پوزیشن لی۔ طوبہ اور عفیفہ اپنی سہیلی کی کامیابی پر خوش تھی اور انس بھی بہت جذباتی دکھائی دے رہا تھا۔ رامیا باجی، اتنی بڑی خوشی میں آپ ہم سب کو ٹریٹ دیں، وہ بھی کسی اچھی جگہ۔ ہاں رامیا، کچھ نہ کچھ سیلیبریشن تو ہونی چاہیے، عفیفہ بھی انس کی بات کی تائید کرتے بولی تو اچانک طوبہ کو یاد آیا، ارے گائز، میں اپنی شادی کے کارڈز تم دونوں کو دینے کے لیے لائی ہوں، اور دیکھو دینا ہی بھول گئی۔ یہ کہتے ہوئے اس نے جلدی سے بیگ کھولا اور تیروں کو کارڈ تھمایا۔ واہ طوبہ باجی، میں تو آپ کی شادی میں ضرور آؤں گا، مجھے بہت خوشی ہوگی۔ طوبہ انس کی بات پر
خلوص سے بولی، پھر رامیا سے استفسار کرنے لگی، تم انکل کی کمپنی جوائن کر رہی ہو؟ انشاءاللہ اگلے ہفتے سے۔ دراصل میں ہاسٹل سے وومن ہاسٹل شفٹ ہو رہی ہوں، اس لیے تھوڑی تاخیر ہو جائے گی۔ کیا رامیا باجی، آپ ہاسٹل میں کیوں رہتی ہیں؟ کیا آپ کی فیملی نہیں؟ انس کو آج اس حقیقت کا علم ہوا تھا کہ رامیا ہاسٹل میں رہتی ہے، لہٰذا انتہائی اچنبھے سے اسے دیکھتے ہوئے استفسار کیا، جس پر رامیا کے چہرے پر ایک سایہ لہرایا۔ اچھا انس، تم اپنی فیملی کو بھی میری شادی میں ضرور لانا، طوبہ جلدی سے بولی تو انس سمجھ گیا کہ معاملہ کچھ سنگین ہے، اسی لیے اپنے جون میں آتے بولا، ضرور لاؤں گا، اور ہاں آپ کا ولیمہ بھی کھاؤں گا۔ تم تو ہو ہی صدا کے پیٹو، عفیفہ ہنستے ہوئے بولی۔ وہ تیز تیز قدموں سے ہاسٹل کی جانب جا رہی تھی کہ ایک بار پھر آفرین علی شاہ اس کے راستے میں حائل ہو گیا۔ شارٹ کٹ لینے کے چکر میں رامیا ہمیشہ یہی راستہ اپناتی اور آج تو غیر معمولی سناٹا تھا کیونکہ کیمپس میں ابھی کلاسز کا آغاز نہیں ہوا تھا۔ بلیک جینس پر بلیک شرٹ پہنے وہ آج اسے کافی غیر معمولی لگا۔ وہ اسے نظر انداز کرتی آگے بڑھی ہی تھی کہ اچانک وہ اس کے بالکل سامنے آ گیا، اتنا کہ رامیا کا سر اس کے کشادہ سینے سے ٹکرایا۔ یہ کیا بےہودگی ہے؟ وہ فقط اتنا ہی بولی کہ انتہائی بدبودار چیز اس کے ناک کے قریب آئی اور وہ آفرین کی باہوں میں جھول گئی۔ آفرین نے بڑے سکون سے اسے باہوں میں اٹھایا اور بالکل پاس کھڑی گاڑی کی پچھلی سیٹ پر اسے بٹھایا اور گاڑی سٹارٹ کر دی۔ گھر آ کر انس سیدھا اپنے کمرے کی جانب چلا گیا۔ اس وقت وہ کسی کا بھی سامنا کرنے کے موڈ میں نہیں تھا، بار بار اس کی آنکھیں نم ہو رہی تھیں۔ نہ جانے کیوں اتنے کم عرصے میں اسے رامیا سے بے پناہ اپنائیت اور لگاؤ ہو گیا۔ اسے پہلے ہی دن سے رامیا بہت اچھی لگی، اپنی سی۔ وہ جب بھی رامیا سے ملتا اسے نامعلوم سی خوشی اور سکون حاصل ہوتا اور اس کا بس نہ چلتا وہ رامیا کو اپنے گھر میں ہی لے آئے۔ آج جب اسے یہ معلوم ہوا کہ رامیا ہاسٹل میں رہتی ہے تو اسے شدید حیرت ہوئی۔ پھر رامیا کا اترا چہرہ دیکھ کر اس نے بھی جلدی سے موضوع تبدیل کر دیا، مگر رامیا کے جانے کے بعد اس کے بے پناہ اصرار پر طوبہ نے رامیا کے بارے میں بتایا تو اس کی حالت انتہائی غیر ہو گئی۔ رامیا اسے دل و جان سے عزیز ہو چکی تھی اور رامیا کے دکھ سے اسے رونا آ رہا تھا۔ کس طرح اس کے باپ نے اس کی ماں پر شک کر کے اس کے کردار کی دھجیاں اڑا کر طلاق دے کر گھر سے نکالا، اور پھر اس کی ماں ایک گاڑی کے نیچے آ کر زندگی سے ناتا توڑ بیٹھی اور پیچھے رہ گئی صرف رامیا، جس کے دودیال والوں نے اس کی ماں سے منطلق تانہ کشی کے ساتھ اس کی پرورش کی، جس کا باپ انتہائی سنگ دل اور کٹھور تھا۔ پچھلے سال ہی داغ مفارقت دے گیا اور پھر کن حالاتوں میں وہ گر کر اپنے باپ کا گھر چھوڑ کر ہاسٹل میں آ گئی۔ مجھے نہیں معلوم تھا رامیا باجی، آپ اندر سے اتنی زخمی، اتنی شکستہ حال ہیں، مجھے نہیں معلوم تھا، خود سے کہتے وہ بے اختیار رو دیا، پھر خود سے مضبوط انداز میں بولا، میں آپ کو یوں زمانے بھر کی ٹھوکریں کھانے ہرگز نہیں دوں گا، ابھی آپ کا بھائی زندہ ہے۔ پھر وہ آگے کا لائحہ عمل طے کرنے لگا۔ مسز ابراہیم اچانک گہری نیند سے جاگی تھی۔ عموماً دن کے وقت وہ سوتی نہیں تھی، مگر آج نہ جانے کیسے ان کی آنکھ لگ گئی۔ ابراہیم صاحب ابھی آفس سے گھر آئے تھے، انہیں یوں دیکھ کر پریشان ہوئے۔ آپ ٹھیک تو ہیں نا؟ کیا کوئی ڈراونا خواب دیکھ لیا؟ ابراہیم صاحب ان کے قریب آ کر بیٹھے اور نرمی سے پوچھا۔ ابراہیم پلیز میری بچی کو ڈھونڈ لائیں، میری رامی سے مجھے ملا دیں، میں اس کے بنا اب ایک پل نہیں جی سکتی۔ ریلیکس ہو جائیں شمع، میں ضرور آپ کی بچی سے آپ کو ملواؤں گا، یہ میرا وعدہ ہے۔ مسز ابراہیم کچھ کہنا چاہتی تھی کہ دروازے پر دستک دے کر انس اندر آیا، جس کی آنکھوں میں اس پل سرخی دوڑ رہی تھی۔ انس بیٹا، کیا آپ رو رہے تھے؟ ابراہیم صاحب پریشان ہو کر اٹھ کر اس کی جانب آئے تو انس بے ساختہ ابراہیم صاحب کے گلے لگ گیا اور سسک اٹھا۔ وہ ہمیشہ سے دل کا چھوٹا تھا۔ مسز ابراہیم بھی اپنی کیفیت بھول بھال کر اس کی جانب لپکی۔ کیا ہوا ماما کی جان؟ ماما، پاپا، آپ دونوں وعدہ کریں کہ میری بات مانیں گے؟ کیوں نہیں مانیں گے بیٹا، تم بتاؤ۔ مسز ابراہیم کا ہاتھ تھام کر بھرپور اعتماد دلاتے ہوئے بولے تو انس نے آہستہ آہستہ رامیا کے بارے میں سب کچھ بتا دیا، جسے سن کر وہ دونوں سکتے میں آ گئے۔ مسز ابراہیم اپنے سینے پر ہاتھ رکھ کر بستر پر ڈھہ سی گئی تو انس ایک دم پریشان ہوا۔ ماما، آپ ٹھیک تو ہیں نا؟ وہ جلدی سے ان کے پاس آ کر فکر مندی سے بولا۔ انس، رامیا کا پورا نام کیا ہے؟ رامیا امان خان۔ مسز ابراہیم کے یقین پر مہر ثبت ہوئی تو ان کے لبوں سے ایک سسکی نکلی۔ رامیا کی ماں زندہ ہے بیٹا، اس کے باپ اور دودیال والوں نے اس سے بہت سنگین جھوٹ بولا ہے۔ اس دم ابراہیم صاحب کی آواز جیسے کسی گہرے کنویں سے آئی تو انس نے ناسمجھی کے عالم میں باپ کو دیکھا۔ کیا مطلب پاپا؟ بیٹا، آج سے 22 سال پہلے میں ایک گلی سے گزر رہا تھا تو کچھ نقاب پوش لڑکے تمہاری ماما سے زیور اتروا کر پرس چھین کر فرار ہوتے ہوئے ان کے سر پر پستول کا بٹ مار گئے تاکہ وہ شور نہ مچا سکے۔ میں نے انہیں بے ہوش ہو کر گرتے ہوئے دیکھا تو انسانی ہمدردی کے تحت فوراً انہیں گاڑی میں ڈال کر اپنے دوست کے پرائیویٹ کلینک لے آیا۔ ابراہیم صاحب جیسے ماضی میں کھو گئے تھے۔ انس بے تحاشا حیرت سے یہ انکشاف سن رہا تھا۔
تمہاری ماما کو ساری رات ہوش نہیں آیا. شدید خوف اور سر پر اندرونی چوٹ کے باعث یہ بے ہوش تھیں اور میرے پاس ان کے گھر والوں کا رابطہ نمبر نہیں تھا. پھر صبح انہیں ہوش آیا تو بے تحاشا گھبرائی ہوئی تھیں اور جب انہیں معلوم ہوا کہ تقریباً 12 گھنٹے بعد انہیں ہوش آیا ہے تو یہ سخت حواس باختہ ہو گئی اور مجھ سے منت کرنے لگی کہ میں فوراً انہیں ان کے گھر لے جاؤں. راستے میں انہوں نے بتایا کہ ان کا شوہر بہت شکی مزاج اور غصیلا انسان ہے اور جب میں نے انہیں وہاں پہنچایا تو وہاں ایک عدالت کھڑی تھی. تمہاری ماں بنا کسی ثبوت اور گواہی کے معتوب ٹھہرائی گئی. اس پر طرح طرح کے الزامات لگا کر اس کے شوہر اور خاص طور پر ان کی جیٹھانی دیورانی نے گھر کے دروازے کو بند کر دیا اور اس شکی القلب انسان نے طلاق کے 3 بول بول کر مجھ کو ان کی ذات سے نتھی کر کے ان کے اجلے دامن کو داغدار کر دیا. اور ظلم کی انتہا تو اس وقت ہوئی جب اس سنگ دل انسان نے اپنی 2 سالہ بیٹی کے سر پر ہاتھ رکھ کر قسم کھائی کہ اگر زندگی میں بھولے سے بھی تمہاری ماما نے اپنی بچی سے ملنے کی کوشش کی تو وہ اس بچی کو اپنی ولدیت سے خارج کر کے کسی یتیم خانے پہ پھینک آئے گا. اور یوں میں تمہاری ماما کو اپنے ساتھ لے آیا. ابراہیم صاحب بولتے بولتے تھک گئے تھے. وہ خاموش ہوئے تو انس کو بے آواز گھٹ گھٹ کر روتے پایا. مسز ابراہیم بھی خاموشی سے آنسو بہا رہی تھیں. وہ آہستگی سے گویا ہوئیں. میں اپنے والدین کی اکلوتی اولاد تھی. باپ تو بچپن میں ہی گزر گئے اور ماں میری شادی کرنے کے محض 1 سال بعد دنیا سے منہ موڑ گئی. امان ایک روایتی شکی مزاج انسان تھے جو احساس کمتری میں مبتلا تھے. مجھ پر ہمیشہ شک کرتے. اپنی بھاوج کے بہکانے اور خود اپنی فطرت کے ہاتھوں ہمہ وقت مجھے ذہنی اور جسمانی اذیت میں مبتلا رکھتے. میری زندگی کی خوشی صرف رامیہ تھی. میری جان، میری پیاری بیٹی. مگر اس حادثے نے مجھ سے میری بچی کو چھین لیا. میں امان کی دھمکی سے ڈر گئی کہ اگر رامیہ کو اس نے اپنی ولدیت سے خارج کر دیا تو لوگ اسے اتنا کہہ کر وہ خاموش ہوئیں. پھر مزید بولی. میں ہرگز نہیں چاہتی تھی کہ میری وجہ سے میری بچی کی زندگی ایک گالی بن جائے. میں رامیہ سے جدا ہونے کے بعد شاید مر جاتی مگر تمہارے پاپا نے مجھے سہارا دیا جن کی پہلی بیوی فوت ہو چکی تھی. ایک 7 سالہ بیٹا تھا آفین جسے ماں کی ضرورت تھی. تمہارے پاپا سے میں نے شادی کر لی اور ہم یہ ملک چھوڑ کر چلے گئے. پھر لندن میں تمہاری پیدائش ہوئی. ہم یہ ملک ہمیشہ کے لیے چھوڑ گئے تھے مگر رامیہ کی کسک مجھے یہاں لے آئی. مگر اس خوف سے میں نے کبھی اسے ملنے یا ڈھونڈنے کی کوشش نہیں کی. آخر میوں نے سسک کر کہا تو انس بے ساختہ ان سے لپٹ گیا اور دونوں ماں بیٹے زاروں قطار رونے لگے. ابراہیم صاحب کی آنکھیں بھی جھلک گئیں. رامیہ کی آنکھیں تیز چبھتی روشنی محسوس کر کے بڑی مشکل سے کھلیں. چند ثانیہ تو اسے سمجھ نہیں آیا کہ وہ کہاں ہے. کافی دیر وہ یوں ہی بے حس و حرکت لیٹی رہی. پھر ایک دم شعور کے دائرے میں داخل ہوئی تو بجلی کی تیزی سے اٹھ بیٹھی. تمہاری ہمت کیسے ہوئی گھٹیا انسان یہ گھٹیا حرکت کرنے کی؟ آفین علی شاہ کو دیکھ کر وہ ایک دم چیخ اٹھی. میں تو ہوں ہی گھٹیا. تو گھٹیا انسان سے یہی توقع کی جا سکتی ہے نا؟ وہ تو اتنی خوشی سے بولا جیسے اپنی تعریف کر رہا ہو. اس پل رامیہ کو سخت تیش آیا مگر اچانک اسے کچھ احساس ہوا تو اس نے اپنی کلائی پر بندھی گھڑی کو دیکھا جو شام کے 5 بجا رہی تھی. اس کا مطلب ہے وہ 3 گھنٹے سے یہاں موجود ہے. دیکھو تم مجھے یہاں کیوں لائے ہو؟ میں تو تمہیں ٹھیک سے جانتی بھی نہیں. پھر کیوں مجھے اس طرح اغوا کر لائے ہو؟ رامیہ کے دماغ نے جب اسے باور کروایا کہ وہ اغوا ہو چکی ہے اس وقت وہ اس شخص کے رحم و کرم پر تھی تو سارا غصہ اور تنتنا جھاگ کی طرح بیٹھ گیا. اس وقت اسے صرف اپنی عزت کی بقا کا خیال تھا. آپ کی یادداشت کمزور ہے یا پھر آپ کی آنکھیں اب تک مجھے پہچانی نہیں؟ یہ کہتے ہوئے وہ اٹھ کر اس کے قریب بستر پر بیٹھا تو رامیہ بری طرح اچھل کر بستر سے اٹھی مگر آفین علی شاہ نے کمال سرت سے اس کی کلائی تھامی. اتنی جلدی بھی کیا ہے؟ وہ دلکشی سے مسکرایا تو رامیہ کا خون خشک ہو گیا. دیکھو تم میرے پاس آنے کی کوشش مت کرنا ورنہ میں اپنی جان لے لوں گی. رامیہ تھوک نگلتے ہوئے لرزتی آواز میں بولی تو آفین کے لبوں پر جان وار مسکراہٹ دوڑ گئی. پھر انتہائی حقارت امیز لہجے میں اس کے مزید پاس آ کر اس کی آنکھوں میں جھانکتے بولا. تمہاری قربت تو میں اپنی توہین سمجھتا ہوں. یہ کہہ کر اس نے جس نفرت بھرے انداز میں اس کی کلائی کو آزاد کیا رامیہ کو ایسا لگا کہ آفین کے الفاظ اور لہجے کا زہر اس کے وجود کی نس نس میں اتر گیا. اس کے خون کو نیلا کر دیا. اس قدر توہین، اہانت. بے ساختہ آنسو اس کی آنکھوں سے نکلے. کیا چاہتے ہو تم؟ آفین نے چونک کر اسے دیکھا. آنسو بہاتی یہ لڑکی اس پل بے بس اور لاچار دکھائی دے رہی تھی. اس لڑکی سے کس قدر مختلف تھی جس نے اس کی مردانگی کو چوٹ پہنچائی تھی. وہ چند ثانیے کے لیے گم سم رہ گیا. تم چاہتے تھے نا میں تم سے معافی مانگوں؟ وہ بھیگی آواز میں بولی. پھر سرت سے اس کے پیروں پر گر کر اس کے جوتوں پر ہاتھ رکھ کر گویا ہوئی. مجھے معاف کر دو. میں اپنی ہر بدسلوکی کی تم سے معافی مانگتی ہوں. اس پل آفین کا سکتہ چھن سے ٹوٹا. وہ تیزی سے پیچھے ہٹا. تم چاہو تو اس تھپڑ کے بدلے مجھے مار مار کر ادموا کر دو مگر پلیز مجھے جانے دو. وہ زمین پر 2 زانوں بیٹھی اس کے سامنے ہاتھ جوڑ کر بولی تو آفین کی پوری ہستی ڈول گئی. اس نے بے ساختہ اپنے دائیں ہاتھ سے اپنے بالوں کو نوچ ڈالا. یا خدا یہ کیا کر دیا میں نے؟ غصے اور طیش کے عالم میں آ کر ایک لڑکی کی عزت سے کھیل گیا. وہ خود سے بولا. پھر رسٹ واچ پر نگاہ دوڑا کر گویا ہوا.
तुम फौरन बाहर आओ। ये कहकर वो तेज़ी से दाखिली दरवाजे की जानिब बढ़ा तो रामिया ज़िंदगी का पैगाम सुनकर गैर यकीनी की कैफियत में घिर कर जल्दी से दुपट्टा संभाल कर इसके पीछे लपकी। हम अभी और इसी वक्त रामिया को लेने हॉस्टल चलते हैं इब्राहिम। अब मुझसे एक पल के लिए भी इसकी दूरी बर्दाश्त नहीं हो रही, मिसेस इब्राहिम बेकरारी से बोली तो इब्राहिम साहब ने इन्हें सहूलत से बिस्तर पर बिठाया। शमा, अभी अंस ने हमें बताया है ना कि रामिया के दुदियाल वालों ने इसे ये बताया कि इसकी माँ। इतना कहकर वो खुद दहल कर चुप हो गए, मगर कदरे ठहर कर गोया हुए। रामिया की ज़िंदगी और शख्सियत इस वक्त बहुत डिस्टर्ब है। इस तरह अचानक आप इसके सामने जाएंगी तो इसे गहरा सदमा पहुंच सकता है। हमें आहिस्ता आहिस्ता इसके जहन को इस सच्चाई के लिए आमादा करना है। पापा बिल्कुल ठीक कह रहे हैं मामा, रामिया बाजी बहुत बिखरी हुई हैं। अंश को रामिया के साथ गुजारे पल याद आए जब वो बहुत ज़्यादा एग्रेसिव हो जाती और कभी बिल्कुल खामोश और कभी बहुत रूड। मगर आप लोग मुझे एक बार मिलवा दें, वो बेकरारी से बोली तो अंश इनसे लिपटते बेतहाशा खुशी से बोला, मामा कल मैं खुद आपको हॉस्टल लेकर चलूँगा। इस वक्त काफ़ी देर हो गई है, इनको शक हो जाएगा। कल मैं कोई बहाना करके आपको इनसे मिलवाऊंगा। अंश यह हकीकत जानकर खुशी से फूले नहीं समा रहा था कि रामिया इसकी माँ जाई इसकी हकीकी बहन है। फिर मिसेस इब्राहिम इंतहाई इश्तियाक से अंश से रामी के बारे में पूछने लगी कि इसकी आंखें कैसी हैं, इसके होंठ, वो कैसे हंसती है। अंश मुस्कुराते हुए एक एक बात बताने लगा, जबकि इस पल इब्राहिम साहब गहरी तमान्नत महसूस कर रहे थे। आफीन ने इसे हॉस्टल के गेट पर ड्रॉप किया तो वो एक ट्रांस की कैफियत में बाहर निकली और बेजान कदमों से हॉस्टल की इमारत की जानिब बढ़ी। जब वो अंदर चली गई तो आफीन ने गहरी सांस ली और गाड़ी स्टार्ट की। वो कमरे में आकर हनूज इसी कैफियत में बिस्तर पर ढह गई और खिलाओं में घूरने लगी। यूं ही खिलाओं में तकते तकते इसे अचानक जैसे गहरी नींद से होश आया। इसने सरस से खुद पर निगाह डाली, फिर अपने सही सलामत वापस आने का यकीन कर रोना शुरू हो गई। आफीन ने गाड़ी जो ही घर के गेट के सामने रोक कर गाड़ी का हॉर्न बजाया तो चौकीदार ने दरवाज़ा खोला। वो जन से गाड़ी अंदर लाया और गाड़ी से उतरकर जो ही घर में दाखिल हुआ, सबसे पहले अंश से इसका सामना हुआ, जो इस पल बेहद खुश और पुरजोश दिखाई दे रहा था। भाई मेरे पास एक ज़बरदस्त ब्रेकिंग न्यूज़ है, वो लहक कर बोला। भाई मामा को इनकी बेटी मिल गई, मेरा मतलब है मेरी बड़ी बहन मिल गई, वो इससे लिपटते हुए बोला तो आफीन ने ना समझने वाले अंदाज में उलझ कर देखा। फिर जहन पर जोर दिया तो याद आया कि अंश मामा के पहले शोहर के बेटे के मुतालिक बता रहा है। जब शमा बेगम की शादी इब्राहिम साहब से हुई तो आफीन 7 साल का समझदार बच्चा था। इस हकीकत से वो पहले से ही आगाह था कि मामा इसकी दूसरी अम्मी है और इनकी एक बेटी भी है जो इनसे पहले शोहर के पास है, और वो इनकी धमकी की बदौलत अपनी बेटी को जैसे भूल गई हैं। ये इंकशाफ इसके लिए बेहरान कुन होने के साथ साथ खुशगवार था। अच्छा वाकई ये तो बहुत खुशी की खबर है, कहाँ है वो? ये कहते हुए आफीन ने इधर उधर गर्दन मोड़ कर देखा तो अंश मायूसी से बोला, यहाँ नहीं है ना। दरअसल वो बहुत डिस्टर्ब हैं। इनके दुदियाल वालों ने बताया कि मामा अल्लाह न करे इस दुनिया में नहीं है। भाई वो बहुत उलझी हुई है, अगर अभी इन्हें हकीकत मालूम हो गई तो इनका रद्द अमल सख्त हो सकता है। आखिर वो संजीदगी से बोला तो आफीन ने अचंभे से इसे देखते हुए इस्तफसार किया, तुम जानते हो इसे? हाँ ना, बहुत अच्छी तरह। दरअसल रामिया बाजी ही मेरी हकीकी बहन है। कोई ब्लास्ट हुआ था आफीन के सर पर, कई हफ्ते अकलीम इस पर से गुजरे थे। आफीन भोंचका सा खड़ा अंश के हिलते होंठों को देख रहा था, न जाने मजीद क्या कह रहे थे। ज़ीशान अपनी बीवी को लेकर रामिया से मिलने आया था, मगर इसे बुखार में बेसुध पड़ा देख कर इसके हाथ पांव फूल गए। फौरन डॉक्टर को बुलाया, जिसने इंजेक्शन देकर ठंडे पानी की पट्टियां माथे पर रखने की हदायत दी और दवाइयों का पर्चा थमा कर चला गया। अब इसकी बीवी और ज़ीशान इसके माथे पर पट्टियां रख रहे थे। वो दिल ही दिल में खुद को इस बात के लिए मलामत कर रहा था कि जज्बात में आकर इसने इसे गर्ल्स हॉस्टल में ला पटका। बुखार कुछ हल्का हुआ तो रामिया ने किसमिसा कर आंखें खोली। ज़ीशान को देखकर वो कदरे चौंकी, फिर इसके साथ लड़की को देखकर वो कुछ जान से मुस्कुराई और उठते बोली, ज़ीशान ये तुम्हारी वाइफ है ना, बहुत प्यारी है। रामिया हिबा को देखकर खुलूस से बोली तो हिबा कदरे शर्मा गई। वैसे रामिया तुम्हारा जवाब नहीं, तुम यहाँ बुखार में फनक रही हो और मुझे एक फ़ोन करने की जहमत नहीं की, और तो और मेरा फ़ोन भी नहीं उठा रही थी। ज़ीशान ने तभी नज़रों से इसे देखते हुए नाराज़गी से कहा तो मान रामिया को याद आया कि इसका बैग मोबाइल फ़ोन के कहीं इधर उधर रह गया है। वो एक गहरा सांस भर कर रह गई। आई एम वेरी सॉरी रामिया, मुझे तुम्हें यूँ तन्हा नहीं छोड़ना चाहिए था, वो नदामत से चूर लहजे में बोला। फिर तेज़ी से उठकर इसके पास आया। तुम अभी इसी वक्त मेरे साथ घर चल रही हो? पागल मत बनो ज़ीशान, मैं कहीं नहीं जा रही, बस ज़रा सा बुखार है, रामिया अपने लहजे को मजबूत बनाते बोली। इन चंद दिनों में रामिया बहुत बदल गई थी। मैंने आयशा से शादी से इनकार कर दिया। रामिया हैरत से इसे देख रही थी। जब मैंने इनकार किया तो साले चाची और आयशा तो जैसे आग बबूला हो गई। चाचा वैसे ही चाची के आगे दम नहीं मारते।
अम्मी ने मुझे बहुत राज़ी करने की कोशिश की, मगर मैं फिर भी नहीं माना तो चाची खुलकर सामने आ गई और अम्मी और चाची ने खूब झगड़ा किया, जिसके नतीजे में घर का बंटवारा हो गया। चाची ने मुझे नीचे दिखाने की खातिर 1 हफ्ते के अंदर अंदर आयशा की शादी इसके मामू ज़ाद से कर दी, जो अव्वल दर्जे का अवारा और अय्याश लड़का है। मेरे वलीमे वाले दिन नाइमा भी रुखसत हो गई, मगर वो अपने ससुराल में खुश नहीं है। और नाजिश, प्लीज़ ज़ीशान, मुझे इस घर के मकीनों से सरोकार नहीं, मैं इनके बारे में जानना नहीं चाहती। रामिया ने इंतहाई बेजारी से ज़ीशान की बात काटी तो ज़ीशान चुप हो गया। फिर रामिया हिबा से बातें करने लगी तो ज़ीशान भी सर झटक कर इन दोनों की जानिब मुतवज्जो हो गया। आफीन, मैं तुमसे कुछ कहना चाहती हूँ। नताशा उंगलियां मरोड़ते हुए कुछ कहने के लिए अपने आप को तैयार कर रही थी। आफीन अपने ध्यान से बुरी तरह चौंका। आज नताशा इससे मिलने इसके घर आई थी और अब वो लॉन की कुर्सियों पर बैठे शाम की चाय से लुत्फानंदोज हो रहे थे, मगर बार बार आफीन का ध्यान भटक कर रामिया की तरफ चला जाता। वो अपनी हरकत पर सख्त पशेमान था, इतना कि खुद से भी निगाहें मिलाने की हिम्मत नहीं कर पा रहा था। और जब से इसे ये मालूम हुआ कि वो मामा की बेटी है तो गोया जैसे पहाड़ इसके सर पर मुसलत हो गया। हाँ बोलो, क्या कहना चाहती हो? वो पूरी तवज्जो नताशा की जानिब मबजूल करने की कोशिश करते हुए बोला। दरअसल आफीन, मेरे वालिदैन चाहते हैं कि मेरा रिश्ता पक्का हो जाए। अच्छा, कोई रिश्ता है इनकी नज़र में? वो चाय के घूंट लेता बोला तो नताशा ने इस बात में सर हिलाया। अच्छा लड़का है, कैसा है, क्या करता है, तुम्हारे ख़ानदान का है? वो सीधा होकर बैठता हुआ दिलचस्पी से पूछने लगा। मैं तुमसे आफीन, मैं तुमसे अपने बारे में राय जानने आई हूँ। बिलाखिर नताशा कह गई तो आफीन इसका इशारा बाखूबी समझ गया और एक पल के लिए सांस भर के रह गया। नताशा, तुम एक बहुत अच्छी लड़की हो और यकीनन जो तुम्हारा लाइफ पार्टनर होगा वो खुशनसीब होगा, मगर मैंने कभी तुम्हें इस निगाह से नहीं देखा, तुम्हारे बारे में ऐसा सोचा भी नहीं। प्लीज़ नताशा, तुम माइंड मत करना। आफीन इसे किसी गलतफहमी में मुब्तला नहीं रखना चाहता था, लिहाजा वो खुल कर कह गया तो नताशा के दिल में क्षण से कुछ टूटा, मगर इसने फ़ौरन खुद को संभाला। इट्स ओके आफीन, मैंने बुरा नहीं माना, अपनी पसंद की लड़की से शादी तुम्हारा हक है। वो मुश्किल मुस्कुरा कर बोली तो आफीन खामोश हो गया। फिर कुछ देर इधर उधर की बातें करके नताशा चली गई तो एक बार फिर आफीन रामिया के बारे में सोचने लगा। वो गर्ल्स हॉस्टल छोड़कर वुमेन हॉस्टल में शिफ्ट होने के लिए पैकिंग में मसरूफ़ थी। जब ही वार्डन ने इसे किसी के आने की इत्तला दी तो वो ज़ीशान का ख्याल करके जो ही मुलाकात वाले कमरे में आई, अंस के हमरा काफ़ी ग्रेसफुल शख्स को देखकर थोड़ा हैरान रह गई। रामिया बाजी, कैसी हैं आप? ये मेरे पापा हैं, हम आपसे मिलने आए थे, मगर आप सो रही थीं। अंस बेतहाशा चहक कर बोला तो रामिया ने सलाम करके अदब से इनके सामने बैठ गई। इब्राहिम अली शाह को रामिया में शमा बेगम की काफ़ी शबाहत नजर आई तो इसे देखकर धीरे से मुस्कुराए और अंस इधर उधर की बातें करके रामिया का दिमाग खा रहा था। बस रामिया बाजी, आप हमारे साथ चल रही हैं, हमारी इनेक्सी खाली है, वो किराए के तौर पर हम आपको दे रहे हैं। आखिर में अंस हतमी लहजे में बोला तो रामिया ने हैरान कुन निगाहों से इब्राहिम साहब की जानिब देखा, जिन्होंने ताईदी अंदाज में मुस्कुरा कर सर इस बात में हिलाया। ये कैसे हो सकता है सर, मैं कैसे आपके घर में रह सकती हूँ? आप क्यों नहीं रह सकती बेटा, वैसे भी हमें अपनी अनेक्सी किराए पर किसी न किसी को तो देनी है। इब्राहिम साहब बात बनाते हुए सहूलत से बोले, मगर रामिया मुतज़ब्ज़ब हो गई। अच्छा ऐसा करते हैं, आप हमारे साथ चलिए, इनेक्सी देख कर फैसला करें कि आप यहाँ रहना चाहती हैं या नहीं। इब्राहिम साहब जल्दी से बोले तो रामिया कुछ उलझ सी गई। फिर इन दोनों के शदीद इसरार पर नाचार इनके साथ चल दी। रामिया ने जो ही लाउंज में कदम रखा, वहाँ बैठी मिसिस इब्राहिम ने पहली बार अपनी बेटी को देखा तो बेसाख्ता उन्होंने अपना दिल थाम लिया। तीखे नकूश पर गोरी रंगत और चमकीली पुरसोच निगाहें और नाजुक सरापा लिए वो 22 साल के तवील अरसे बाद इनके सामने थी। वो बड़ी मुश्किल से खुद पर काबू पाकर उठ खड़ी हुई। रामिया ने इन्हें सलाम किया तो बेसाख्ता उन्होंने रामिया को अपने सीने से लगाया और इस पल न जाने क्यों रामिया को महसूस हुआ जैसे इसकी तड़पती रूह को करार आ गया हो, जैसे इसके अंदर सुलगती धीमी आँच पर किसी ने ठंडी फुहार बरसा कर इसे बुझा दिया हो, जैसे बरसों से भरा गुबार धुआं एक लख्त इसके अंदर से खारिज हो गया हो और जैसे सीने में मौजूद दिल जिंदगी महसूस करके धड़कना शुरू हो गया हो। काफ़ी देर वो यूं ही एक दूसरे से बेखुदी के आलम में लिपटी रही। मामा, रामिया बाजी मेरी सबसे अच्छी दोस्त हैं, आप प्लीज़ इनके लिए कुछ लेकर आए ना। अकब से अंस की आवाज़ उभरी तो रामिया जैसे होश में आई। वो नरमी से इनसे अलग हुई, जिनकी भीगी पलकें देख कर वो कुछ उलझ गई। हाँ हाँ क्यों नहीं, मैं अभी अपनी बेटी के लिए कुछ लेकर आती हूँ। फटते मुसरत में घिर कर मिसेज इब्राहिम बोलती हुई किचन में गई तो इब्राहिम साहब जल्दी से बोले, दरअसल अंस की मामा को लड़कियां अच्छी लगती हैं, इसलिए हर बच्ची को अपनी बेटी की तरह समझती हैं। ये सुनकर रामिया मुतमईन हो गई। फिर तकरीबन 2 घंटे बाद इसने इन लोगों से इजाज़त चाही। इस तमाम वक्त में मिसेज इब्राहिम और अंस ही बोलते रहे। रामिया महज हूँ हाँ में जवाब दे रही थी। अंस, अब मैं चलती हूँ, बहुत देर हो गई। वो घड़ी देख कर उठते बोली, अरे आप अनेक्सी तो देख लें। अभी नहीं अंस, इस वक्त शाम हो गई। पिछले दिनों आफीन ने इसके साथ जो घटिया हरकत की थी, इसके बाद रामिया को अंधेरे से डर लगने लगा था। बेटा आप परेशान ना हो, अंस आपको ड्राइवर के साथ छोड़ आएगा। इब्राहिम साहब नरमी से बोले तो रामिया खामोश हो गई, मगर जब
کہ مسز ابراہیم ابھی آئی کہہ کر کمرے میں چلی گئی اور ابراہیم صاحب بھائی ڈرائیور کو دیکھنے کی غرض سے لاؤن سے نکل آئے۔ رامیا باجی، آپ وعدہ کریں آپ ہماری انیکسی میں شفٹ ہو جائیں گی نا؟ انس بھار بھرے انداز میں بولا۔ مگر میں انیکسی کا اتنا ہی کرایہ ادا کروں گی جتنا تم کسی دوسرے سے لیتے ہو۔ بالکل پکا، ہم آپ سے تگڑا کرایہ وصول کریں گے، وہ خوشی اور شوخی سے بولا تو ایک دم لاؤنج میں جو شخص داخل ہوا اسے دیکھ کر رامیا مجسمے کی مانند پتھر ہو گئی۔ ارے آفین بھائی، یہ ہے رامیا باجی۔ ہنس آفین کو دیکھ کر اشارتاً بولا تو وہ اچانک رامیا کو یوں سامنے دیکھ کر سٹپٹا گیا۔ ہنس نہ جانے کیا کیا بول رہا تھا، جب ہی رامیا کے اندر جان آئی وہ انتہائی نفرت بھری نگاہ آفین پر ڈال کر تیزابی لہجے میں بولی، انس مجھے تمہاری انیکسی نہیں چاہیے۔ یہ کہہ کر وہ بیگ سنبھال کر تیزی سے اٹھی اور داخلی دروازے سے باہر نکل گئی، جبکہ انس ارے ارے کرتا رہ گیا۔ مسز ابراہیم ہاتھ میں گفٹ باکس لیے باہر آئیں تو رامیا کے چلے جانے کا سن کر مایوس ہو گئی۔ ابراہیم صاحب بھی رامیا کے آندھی طوفان کی طرح چلے جانے پر حیران تھے، جو ڈرائیور کو اس کے کوارٹر سے بلانے گئے تھے، اور آفین اپنی جگہ شرمندگی سے گھڑا جا رہا تھا۔ واپس آ کر اس نے آفین کو انتہائی مشکوک نگاہوں سے دیکھا تو وہ خفیف سا اپنے کمرے کی طرف چل دیا۔ سامنے ڈرائنگ روم کے سنگل صوفے پر چہرے پر گہری سوچ کی لکیریں لیے چچا خاموش بیٹھے تھے، جبکہ ذیشان کچھ پریشان دکھائی دے رہا تھا۔ جب ہی تیزی سے کچھ حیران سی رامیا اندر داخل ہوئی۔ وہ انس کے گھر سے جوں ہی نکلی تھی اس کے موبائل پر چچا کی کال آئی، جنہوں نے ابھی اسی وقت اسے گھر آنے کا کہا۔ خیریت تو ہے نا چچا جان؟ آپ نے مجھے اتنی ایمرجنسی میں بلایا؟ وہ گھبرا کر استفسار کر رہی تھی، جبکہ ذیشان محض اسے دیکھ کر رہ گیا۔ رامیا کو دیکھ کر چچا جان کی آنکھوں میں بے ساختہ نمی در آئی۔ بیٹا عائشہ ہسپتال میں ہے۔ کیوں؟ وہ ٹھیک تو ہے نا؟ نہیں بیٹا، وہ ٹھیک نہیں ہے۔ اس کے شوہر نے اسے نشے میں دھت ہو کر بہت مارا پیٹا اور اسے طلاق دے دی۔ چچا گہرے صدمے کے زیر اثر بول رہے تھے۔ اس کا شوہر بہت خراب انسان تھا۔ بہرحال جو ہونا تھا ہو چکا۔ دراصل بیٹا، وہ بولتے بولتے جھجک گئے، میں تمہیں تمہارے باپ کا حصہ دینا چاہتا ہوں اور اپنے سلوک کی معافی کا درخواست گار ہوں۔ وہ دھیمی لہجے میں بولے، رامیا میں تمہیں ایک سچائی بتانا چاہتا ہوں، یہ شاید بلکہ یقیناً ہمارے گناہوں کی سزا ہے جو ہماری اکلوتی بیٹی آج موت کی کشمکش میں ہے۔ چچا جان، عائشہ انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گی، آپ نا امید نہ ہوں۔ رامیا سنجیدگی سے بولی، پھر دھیرے سے استفسار کیا، کون سی سچائی بتانا چاہ رہے ہیں آپ؟ بیٹا وہ ہم نے تم سے جھوٹ بولا تھا۔ کیسا جھوٹ؟ بہت سنگین جھوٹ۔ چچا پلیز کھل کر بتائیں، کیا جھوٹ بولا تھا؟ وہ الجھ گئی۔ رامیا تمہاری ماں زندہ ہے۔ کیا؟ وہ بھونچکا سی تیزی سے اپنی جگہ سے اٹھتے بولی، یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ میری ماں یعنی میری ماں زندہ ہے؟ وہ انتہائی بے یقینی کے عالم میں انگشت شہادت سینے پر رکھ کر گویا ہکلا کر بولی، مگر بچپن سے لے کر آج تک آپ سب نے مجھے یہی بتایا کہ میری ماں اس دنیا تحیر اور دکھ کی زیادتی سے اس کی زبان گنگ ہو گئی۔ جھوٹ بولا تھا ہم سب نے تم سے۔ تمہارا باپ احساس کمتری کا مارا انسان تھا۔ تمہارا باپ احساس کمتری کا مارا انسان تھا، ہمیشہ اپنی کمزوریوں کو چھپانے کی غرض سے وہ بھابھی پر زیادتی کرتا۔ وہ تو انتہائی نیک اور پارسا خاتون تھی۔ اس دن بھابھی کسی کام کے لیے مارکیٹ گئی، مگر رات گئے تک واپس نہ آئی تو تمہارا باپ غصے سے آگ بگولا ہو گیا اور اس جلتی پر تیل چھڑکنے کا کام تمہاری چچی اور تائی نے بخوبی کیا، اور جب وہ صبح آئیں تو تمہارے باپ نے ان کی ایک لفظ بھی سنے بنا کھڑے کھڑے طلاق دی اور یہ کہہ کر دھکے مار کر گھر سے نکالا کہ اگر انہوں نے کبھی بھی تم سے ملنے کی کوشش کی تو تمہاری ولدیت چھین کر تمہیں یتیم خانے میں پھینک آئے گا اور جو تمہاری زندگی ایک گالی بن کر رہ جائے گی۔ اور پھر بھابھی چلی گئی۔ وہ ندامت سے سر جھکا کر بولے تو رامیا نے بے ساختہ اپنے منہ پر ہاتھ رکھ کر اپنی چیخوں کا گلا گھونٹا۔ وہ پھٹی پھٹی نگاہوں سے چچا جان کو تکے جا رہی تھی۔ میری ماں زندہ ہے، وہ خود سے بولی، جیسے خود کو یقین دلانا چاہ رہی ہو۔ میری ماں کہاں ہیں وہ؟ بتائیں چچا، میری ماں کہاں ہیں؟ وہ چلا ہی پڑی تو ذیشان اس کے قریب پنجوں کے بل بیٹھتے بولا، پلیز رامیا خود کو سنبھالو۔ کیسے سنبھالوں خود کو ذیشان؟ 22 سال کے طویل عرصے کے بعد مجھے بتایا جا رہا ہے کہ جس ماں کے لیے میں نے ساری زندگی یہ سمجھا کہ وہ اس دنیا میں نہیں، وہ زندہ سلامت ہے، مجھے میری ماں سے دور رکھ کر، انہیں مردہ قرار دے کر، مجھے احساس محرومی اور تنہائی میں مبتلا کر کر آج یہ سچائی بتائی جا رہی ہے کہ میری ماں۔ بولتے ہوئے اس کا سانس بری طرح اکھڑنے لگا۔ وہ جملہ ادھورا چھوڑ کر گہرے گہرے سانس لینے لگی۔ آپ لوگوں نے رامیا اور چچی جان کے ساتھ بہت ظلم کیا ہے۔ ذیشان انہیں شکایتی نگاہوں سے دیکھتا تعصب سے بولا تو چچا جان نے ندامت اور شرمندگی سے سر جھکا لیا، جبکہ ذیشان رامیا کو سنبھالنے لگا جو اس انکشاف کی زد میں آ کر بری طرح بکھر گئی۔ آفین نے انس کے بے حد استفسار پر تمام باتیں اسے بتا دی، سوائے رامیا کے تھپڑ اور اسے اغوا کرنے کے۔ وہ اپنی اس شرمناک حقیقت کو انس سے چھپا گیا۔ بھائی آپ کو رامیا باجی کی ذہنی کیفیت کا اندازہ نہیں تھا، لہٰذا آپ نے انہیں ایک نارمل لڑکی کی طرح ٹریٹ کیا، جبکہ وہ انتہائی ذہنی مسئلوں میں الجھی تھی۔ انس پرسوچ انداز میں انتہائی سمجھداری سے بولا تو آفین نے اس کی بات پر تائیدی انداز میں سر ہلایا۔
हंस, मैं रामिया को यूनिवर्सिटी की एक आम सी लड़की की तरह समझता था, मगर मैं हरगिज़ नहीं जानता था कि वो किस कदर बुरे हालात का सामना बहादुरी से कर रही है। आफरीन को ये जानकर न जाने क्यों बहुत सुकून महसूस हुआ कि रामिया को अपने साबका मंगेतर से कोई कल्बी लगाव ना था, जो अफीफ़ा की ज़बानी अंस को मालूम हुआ। मगर भाई, अब रामिया बाजी की ज़िंदगी में किसी दुख और तकलीफ़ की परछाई तक नहीं आएगी। मैं अपनी बहन को ज़िंदगी की हर खुशी दूंगा। अंस बिल्कुल बड़े भाइयों की तरह गहरी संजीदगी से बोला तो आफरीन इसे मोहब्बत से देखते बोला, आज तूबा की शादी थी। वो इसकी मायूं मेहंदी में भी शरीक नहीं हो सकी। बस 3 दिन से पागलों की तरह सोचे जा रही थी कि अपनी माँ को तलाश करे तो कैसे। चचा जान ने बताया था कि कोई शख्स इसकी माँ को छोड़ने आया था। वो शख्स कौन था, कहाँ से आया था, क्या इसकी माँ इसी शख्स के साथ चली गई? ये सब कुछ वो नहीं जानते थे। इसे कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा था जिस पर चल कर वो अपनी माँ को ढूंढ सके। मोबाइल की बजती बीप पर इसने बेजारी से कॉल पिक की। रामिया बाजी, आप कहाँ हैं? तूबा और अफीफ़ा बाजी आपसे नाराज़ हैं। अंस चहक कर बोला तो रामिया ने बेदिली से सुना, आज शादी में आप आ रही हैं? अंस, मैं बस मुझे कुछ नहीं सुनना, आप 9 बजे तैयार रहिएगा, मैं पिक करूंगा। वो हतमी अंदाज में कहकर लाइन डिस्कनेक्ट कर गया तो रामिया गायब दिमागी से बैठी रही। तूबा की संगीन धमकियों और अंस के पुरजोर इसरार पर रामिया शादी में तो आ गई, मगर इसका जहन बुरी तरह उलझा था। उफ रामिया बाजी, तूबा बाजी तो आसमान की हूर लग रही हैं। अंस चहकते हुए इसकी कुर्सी पर आ बैठा तो रामिया के अंदाज में कोई फर्क न आया। रामिया की तरफ से यकसर खामोशी महसूस करके अंस ने बगौर इसे देखा, फिर कुछ सोचकर धीरे से इसके बाजू को छुआ तो रामिया अचानक यूं हड़बड़ा कर सीधी हुई जैसे किसी गहरी नींद से जागी हो। उफ अंस, क्या मुसीबत है, तुमने मुझे डरा दिया। एकदम अंस ने इसके सख्ते की कैफियत को तोड़ा तो रामिया चिढ़ गई। क्या हो गया है रामिया बाजी आपको? इतनी खूबसूरत महफिल में होते हुए भी आप न जाने कहाँ गुम हैं। अंस इधर उधर देखते हुए थोड़ी नाराजगी से बोला तो रामिया ने अपने आप को संभाला। ये अफीफ़ा कहाँ रह गई? रामिया ने एक तायराना निगाह माहौल पर डालकर इस्तफसार किया तो अंस हंसते बोला, वो तो तूबा बाजी से बिल्कुल जुड़ कर बैठी हैं, कह रही थी कि दुल्हन के साथ बैठने से जल्दी शादी हो जाती है। अंस की बात पर रामिया के होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट चमकी तो अंस ने मौका गनीमत जानकर फौरन कहा, रामिया बाजी, हमारी एनेक्सी में कब शिफ्ट हो रही हैं? एकदम रामिया ने सख्ती से होंठ खींच लिए। एक नागवारी सी छाई इसके जहन के पर्दे पर। यक लगती इसकी तबीयत और माहौल उकताहट का शिकार होने लगा। वो तेजी से नशीस से उठी और बाहर की जानिब बढ़ी। अंस इसका बदलता रवैया देखकर परेशान हुआ। क्या हुआ रामिया बाजी? शादी का फंक्शन इस वक्त अरूज पर है, आप कहाँ जा रही हैं? इसे जाने के लिए पर तोलता देखकर वो बोला, अंस, मुझे वहशत हो रही है, प्लीज़ मुझे कहीं ले चलो वरना मेरा दम घुट जाएगा। इस पल अंदर की घुटन इस हद तक बढ़ी थी कि इसे अपना सांस रुकता महसूस हुआ। अंस इसकी कैफियत देखकर तेजी से पार्किंग लॉट की जानिब लपका और गाड़ी में रामिया को बिठाकर वहाँ से निकल आया। वो सोच रहा था कि शुक्र है कि करीम दिन ड्राइवर अपने गाँव गया था, वरना पापा इसे यूँ अकेला ना भेजते। गाड़ी के एसी ने इसके असाब को कुछ सुकून दिया तो वह निढाल से आंखें मूंद कर बैक से सर टिका गई। अंस खामोशी से ड्राइव कर रहा था। इस पल वो रामिया की कैफियत को अच्छी तरह जानता था। रामिया बाजी, मैंने हमेशा आपको अपनी बहन समझा है, बल्कि दिलो जान से मानता भी हूँ। आप प्लीज़ अपने दिल का बोझ हल्का कर सकती हैं। आप देखिएगा, मैं भी आपका हकीकी भाई बन कर दिखाऊंगा। बस एक बार मुझ पर भरोसा करके देखें। अंस इतने पुरयकीन लहजे में बोला कि बेसाख्ता रामिया की आंखें जल थल हो गई। अंस, मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी यही समझा कि मेरी माँ, वो इतना बोलकर सिसक उठी, मगर मेरी माँ जिंदा है। रामिया के इस जुमले पर अंस बेसाख्ता ब्रेक लगा गया। गाड़ी झटके से रुकी। अंस, जिस माँ को मैं समझती थी कि वो मुझे छोड़कर चली गई, वो जिंदा है, मेरी माँ जिंदा है। आखिर में बोलते हुए वो अंस का बाजू शिद्दत और जज्बात से झंझोड़ गई। आप मिलना चाहती हैं इनसे? अंस गहरी सांस भरते बोला तो रामिया ने इंतहाई तहज्जुर के आलम में इसे देखा। तो तुमको मालूम है वो कौन है, कहाँ रहती हैं? रामिया की बात पर इसने अपना सर इस बात में लाया और गाड़ी स्टार्ट करके फुल स्पीड पर दौड़ाने लगा, जबकि रामिया गहरी सांस लेते अंस को देखने लगी। वो उलझी उलझी अंस के हमरा घर में दाखिल हुई, जो अब इसे अपनी मामा के बेडरूम की जानिब ले आया था। अंस, तुम मुझे यहाँ क्यों लाए हो? तुम तो मुझे मेरी माँ के पास। बोलते बोलते अचानक दरवाज़ा खुल जाने पर वो खामोश हुई। अंस बेटा, सब खैरियत है ना? रामिया इस वक्त जहाँ मिसेस इब्राहिम अपने कमरे से निकल कर दरवाजे में आई। रामिया बाजी, ये आपकी माँ है, वो माँ जो 22 साल आपके अब्बू की वजह से आपसे दूर रही। अंस के अल्फाज पर एकदम मिसेस इब्राहिम ने चौखट का सहारा लिया। अंस, ये क्या मजाक है? यह तो तुम्हारी मामा है, मुझे तुम्हारे घटिया मजाक बिल्कुल पसंद नहीं आए। इंतहाई नागवारी से बोलती रामिया जाने को पलटी के इब्राहिम साहब की आवाज़ ने इसके कदमों को जकड़ दिया। अंस मजाक नहीं कर रहा बेटा। वो भौंचका सी पलट कर शमा बेगम को देखकर गई जो बेआवाज़ रो रही थी। आप सबको शर्म आनी चाहिए, यूँ मेरे जज्बात के साथ खेलकर। मुझे आपसे ये उम्मीद नहीं थी। रामिया बेसाख्ता सिसक उठी और इंतहाई दुख से बोलकर फ़ौरन वापसी के लिए पलटी, जब इब्राहिम साहब और अंस इसके पीछे लपके। रामिया बेटा, हमारी बात का यकीन करो,
वही औरत तुम्हारी माँ है जिसने तुम्हें जन्म दिया, जो 22 साल तुम्हारी जुदाई की आग में झुलस कर तड़पती रही, सिसकती रही। खुदा के वास्ते इसे यूं छोड़ कर मत जाओ। नहीं, वो तड़प कर पलटते हुए बोली, मैं अब अपनी माँ को कहीं नहीं जाने दूंगी, इन्हें कुछ नहीं होने दूंगी। वो जोर से चिल्लाते हुए बेतहाशा रोते बोली और दौड़ कर शमा बेगम के सीने से लिपट गई, जो अंश के पीछे जारों के तार रो रही थी। दोनों माँ बेटी को यूं तड़प कर मिलता देख अंश भी रो दिया, जिसे इब्राहिम साहब ने नम आंखों समेत सीने से लगाया। आफीन एक हफ्ते बाद अपनी खालाजाद की शादी अटेंड करके लाहौर से वापस आया तो अंश की ज़ुबानी तमाम हालात का इल्म हुआ। इस वक्त रामिया मिसिज इब्राहिम के हमरा कहीं बाहर गई थी। आफीन तकन का बहाना करके कमरे में चलाया गया। रामिया का सामना करना इसे दुनिया का मुश्किल तरीन काम लग रहा था। मिसिज इब्राहिम को मालूम हुआ कि आफीन आ गया है। वो फ़ौरन इसके कमरे की जानिब चल दी। अंस और आफीन में उन्होंने कभी कोई फ़र्क नहीं रखा था। वो इसे अपनी औलाद की तरह चाहती थी। रात को खाने की मेज़ पर इसका रामिया से सामना हुआ, जो इसे भरपूर तरीके से नज़रअंदाज कर रही थी। इसके अलावा सब ही बेहद खुश और पुरसकून दिखाई दे रहे थे। रामिया बाजी, मुझे अंदाज़ा नहीं था कि आप इतने मज़ेदार खाने पका सकती हैं। अंश शामी कबाब का टुकड़ा मुंह में रखते मज़े से बोला तो रामिया मुस्कुरा दी। जब से इसे इसकी माँ मिली थी, इसके अंदर की बेकुली, बेकरारी, बेसुकूनी भाप बन कर उठ गई। इस पल रामिया की मुस्कुराहट इतनी खूबसूरत लगी कि बेसाख्ता आफीन इसे देखता रह गया। एकदम रामिया की निगाह इस पर पड़ी तो इंतहाई नागवारी से इसने आफीन की तरफ से मुंह मोड़ लिया। आफीन का दिल बुझ गया। ज़ीशान और हिबा इससे मिलकर गए थे और साथ में ये पैगाम भी दे गए कि महक विला के मकीन इन दोनों से मिलकर अपने जुल्म और ज़्यादती की माफ़ी मांगना चाहते हैं, मगर रामिया ने कत्ते से इन लोगों से मिलने से इनकार कर दिया, जबकि मिस्टर इब्राहिम और मिसेज़ इब्राहिम दोनों ही इसे समझा रहे थे। बेटा, तुमने ये कॉल नहीं सुना कि माफ़ी सबसे अच्छा इंतकाम है। गुस्से और इंतकाम की आग इंसान को किसी पल चैन नहीं लेने देती। अगर तुम इन लोगों से नफरत करती रहोगी, इनकी ज़्यादतियों को सोच सोच कर कुटती रहोगी, तो तुम्हारी ज़िंदगी भी बेसुकून और मुंतशिर सी रहेगी। एक बार तुम इन लोगों को माफ़ करके देखो, फिर देखना कैसे ठंडक और सुकून तुम्हारे रूह में उतरेगा। इब्राहिम साहब इसे हलावत से समझाते बोले तो गरम गरम आंसू इसकी आंखों में गिरने लगे, जैसे देखकर मिसेज इब्राहिम तड़प उठी। और जो आंसू, जो तकलीफ़ें उन्होंने मुझे दी, मेरे दिल को चोट पहुंचाई, मेरी रूह को ज़ख्मी किया, इसका क्या? वो रूठे हुए बच्चे की मानी ने इंतहाई मासूमियत से बोली तो काउच पर बैठे आफीन को बेसाख्ता प्यार आया। अल्लाह ताला बेहतरीन मुनसिफ है, वो तुम्हारे साथ पूरा इंसाफ करेगा। तुम्हारे आंसू, तुम्हारी तकलीफ़ें जिन पर तुमने बर्दाश्त किया, वो बिलाशुबा रायगा नहीं जाएंगी। वो तुम्हें इसका बेहतरीन सिला अता करेगा। इब्राहिम साहब इसके सर पर हाथ रख कर नरमी से बोले तो रामिया न जाने कौन सी ताकत के ज़ेरे असर फ़ौरन कह उठी, ठीक है पापा, आप इन लोगों से कह दीजिए कि अम्मी के साथ मैं इन सब को माफ़ किया। ये कहकर वो वाकई खुद को बादल की मानित हल्का महसूस कर रही थी। नफरत और बदले का जज्बा इंतहाई ताकतवर होता है, मगर इससे कहीं ज़्यादा ताकत जज्बात और ईमान में है, जो इंसान को हैवान बनने से रोक देती है और इसे नेकी और भलाई पर उकसा कर इंसानियत के मेराज पर पहुंचाती है। वरना नफरत और बदले की ताकत से मगलूब होकर इंसान को ही नीज़ और नाबूद करने पर तुला रहता है। शाबाश मेरी गुड़िया, तुमने हमें खुश कर दिया। इब्राहिम साहब मुस्कुरा कर बोले तो मिसेज इब्राहिम ने उठकर रामिया को अपने सीने से लगाया। काफ़ी दिनों से आफीन रामिया से बात करने की कोशिश में लगा था, मगर रामिया से ऐसा कोई मौका फराहम नहीं कर रही थी। थोड़ी देर पहले अफीफ़ा तुबा इससे मिलकर गई थी और वो इसके लिए खुश थी। वो इनसे फारिग होकर टेरेस पर रखी चेयर पर बैठकर किताब पढ़ने लगी, जब ही आफीन ने इसे वहाँ जा लिया। रामिया, मुझे तुमसे ज़रूरी बात करनी है। वो इसके सर पर खड़ा बोल रहा था तो रामिया ने कतियत से कहा, मगर मुझे आपसे कोई बात नहीं करनी, आप जा सकते हैं। मगर मैं अपनी बात पूरी किए बिना यहाँ से हरगिज़ नहीं जाऊँगा। इतने दिनों की घुटन और बेजारी इस पल ओत कर इसके लहजे में आ समाई। ठीक है, अगर आप नहीं जा रहे तो मैं चली जाती हूँ। वो किताब बंद कर कुर्सी से उठते हुए बोली तो आफीन को गुस्सा आया। रामिया, आप मेरी बात सुने बिना यहाँ से नहीं जा सकती। आप मेरे साथ ज़बरदस्ती नहीं कर सकते। रामिया को भी तैश आ गया। इसी दौरान अपनी जोन में आता अंश टेरेस में दाखिल हुआ और रामिया के बिगड़े तेवर देख कर हैरत से इस्तफसार किया। क्या हुआ रामिया बाजी, किसकी शामत आपके हाथों आई है? अंश, अपने भाई से कहो फ़ौरन यहाँ से चले जाएं और आइंदा मुझसे मुखातिब होने की कोशिश ना करें, वरना। वो कसदन अपना जुमला अधूरा छोड़कर सुलगती नज़रों से इसे देखने लगी, जो इसे जिज कर रहा था। अंश, रामिया बाजी से कह दो कि इन्हें मेरी बात सुननी होगी। रामिया के करीब आने के लिए इसे अंश की मदद की अशद ज़रूरत थी, वरना ये लड़की कम अज़ कम इस ज़िंदगी में तो इसे कबूल करने वाली नहीं थी। हैं आफीन भाई, रामिया बाजी आपसे 5 साल छोटी हैं, आप इन्हें बाजी क्यों कह रहे हैं? अंश मसनूई हैरत से बोला। ला हौला वला। वो बेमज़ा होकर जल्दी से बोला, फिर मज़ीद गोया हुआ, मैं भला बाजी क्यों कहूँगा, ये सिर्फ तुम्हारी बाजी है। अच्छा, सिर्फ मेरी बहन है? अंश सिर्फ को खासा लंबा खींचते हुए बोला तो रामिया हस्बे तवक्को तिल मिला उठी। अंश, बकवास बंद करो अपनी और हटो मेरे रास्ते से। ये कहकर रामिया वो जाओ और ये जा कि अंश और आफीन महज एक दूसरे को देखते रह गए।
आफीन शाम को क्लब से लौटा तो लॉन में रामिया को अंश से बातें करता देखा। अंश आफीन को यहाँ आते देख कर कोई बहाना करके फ़ौरन खिसक गया। रामिया, मैं जानता हूँ कि तुम मुझे हरगिज़ माफ़ करने की रवादार नहीं, मगर फिर भी मैं तुमसे माफ़ी का ख्वास्तगार हूँ। इस दिन गुस्से और जोश में आकर मैंने वो जुर्रत कर डाली जो मैं कभी ख्वाब और ख्याल में भी नहीं सोच सकता था। यूनिवर्सिटी में तुम्हारे रवैये ने मुझे बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब कर दिया। मैं अहानत के एहसास में बुरी तरह जल रहा था। वो गहरी सांस भरते हुए एक निगाह रामिया के झुके सर पर डाले बोला, जो बहुत खामोशी और इनकसारी से क्यारी में लगे पौधों पर नजरें जमाए बैठी थी। मैं अपने अमल को दुरुस्त करार देने या खुद को बेकसूर ठहराने के लिए ये बात हरगिज़ नहीं कह रहा कि जो अंदाज, जो रवैया तुमने मेरे साथ रवा रखा, एक मर्द की मर्दानगी पर कारी ज़र्ब था। मगर फिर भी बहुत बुरी हरकत की मैंने। मुझे ऐसा हरगिज़ नहीं करना चाहिए था। हो सके तो मुझे माफ़ कर देना। ये कहकर आफीन पलट कर लंबे लंबे डग भरता वहाँ से चला गया, जबकि रामिया ने बेसाख्ता गर्दन मोड़ कर इसकी पुश्त को देखा। आज अम्मी ने रामिया से ढेरों बातें की थी, जिनमें ज़्यादातर वो आफीन का ही तस्करा कर रही थी। इब्राहिम साहब की मोहब्बत और खुलूस की वो पहले से कायल थी, मगर अम्मी के बताने पर वो इनकी आला ज़रफ़ी और शराफत पर दिलो जान से ईमान ले आई और पहले से ज़्यादा इनकी इज़्ज़त करने लगी। यह हकीकत थी कि अगर अम्मी को इब्राहिम साहब जैसे हलीम फितरत और हमदर्द इंसान ना मिलते तो न जाने इनका क्या हशर होता। इसके बाप और ददियाल वालों ने इन्हें तबाह बर्बाद करने में कोई कसर ना छोड़ी थी। वो वाकई फरिश्ता सिफ्त इंसान थे। इनके इसरार पर ही वो इन्हें पापा कहती थी। आफीन ने मुझे बिल्कुल अपनी सगी माँ की तरह इज़्ज़त और मोहब्बत दी, हमेशा मेरा कहना माना। मैं बहुत खुश नसीब हूँ कि मुझे इब्राहिम जैसा शरीके सफ़र और आफीन जैसा फर्मा बरदार बेटा मिला, और फिर अल्लाह ताला ने मुझे मेरी लखते जिगर से मिला दिया। अम्मी बोलते हुए आखिर में मोहब्बत पाश नज़रों से इसे देखते बोली तो अचानक अंश की बसूरती आवाज़ आई, अच्छा, इस हैप्पी फैमिली में मेरा कोई तस्करा नहीं है? बेसाख्ता दोनों ने दरवाजे की जानिब देखा, जहाँ वो रूठा सा खड़ा था। अम्मी और रामिया हंसने लगी। अरे, मेरा अंश तो सबसे अच्छा बच्चा है, अम्मी जल्दी से बोली। हाँ हाँ, अब तो ऐसा ही बोला जाएगा ना। फिर मान इसे कुछ याद आया तो बोला, ममा, वो आफीन भाई लंदन जाना चाह रहे हैं। अभी पापा के स्टडी में वो यही बात कर रहे थे। क्यों, इतना अचानक प्रोग्राम कैसे बना लिया आफीन ने? ऐसे कैसे जा सकता है वो? अम्मी हवास भागता होकर बोली। रामिया खामोशी से इन्हें देखे गई। कुछ दिनों के लिए लाहौर जाने से भी वो इतना घबरा रहा था कि आप लोगों की याद आएगी, अब ऐसे कैसे छोड़कर चला जाएगा। अम्मी ये कहते हुए दरवाजे की जानिब बढ़ी। इसके जाने के बाद रामिया किसी गहरी सोच में डूब गई। आफीन पहली बार जिद पर आ गया था। किसी के कहने पर भी वो रुकने पर आमादा ना था, यहाँ तक कि वो अपना MBA भी अधूरा छोड़ कर जा रहा था। इसकी जिद देखकर मिस्टर इब्राहिम और मिसिज इब्राहिम ने बादल नखास्ते से इजाज़त दे दी, मगर अम्मी ने यह शर्त रखी कि जाने से पहले इसकी मंगनी या निकाह कर दिया जाए। जिस पर इब्राहिम साहब हंस कर बोले थे कि आपको ये खौफ है कि वो कोई गोरी मेम अपने साथ ले आएगा, तो उन्होंने इस बात का बरमला इकरार भी किया, जबकि यह सुनकर आफीन ने मारे बेबसी के अपने बालों को नोच डाला। इब्राहिम, मलिहा की बेटी आयज़ा हमारे आफीन के लिए कैसी रहेगी? आजकल इनके जहन पर सिर्फ लड़कियां ही सवार थीं। आफीन से मिस्टर देने पर बमुश्किल राज़ी हुआ। इसके फ़ौरन बाद वो लंदन रवाना होने वाला था और मिसिज इब्राहिम इस दौरान लड़की ढूंढना चाह रही थीं। अरे बेगम साहिबा, आप इस मामले में हल्कान मत हों। अंस और मैंने आफीन के लिए लड़की ढूंढ ली है और इसे पसंद भी कर लिया। मिस्टर इब्राहिम किताब बंद करते हुए ड्रामाई अंदाज में बोले तो उन्होंने बेहद चौंक कर देखा। क्या वाकई? मगर अंस ने मुझसे इस लड़की का तज़किरा क्यों नहीं किया? वो उलझ कर बोली, क्योंकि आप इस लड़की की माँ है ना। लड़की की माँ? क्या मतलब? ना समझी के आलम में इस्तफसार करते एक दम बाद इनकी समझ में आई तो मिसिज इब्राहिम ने इंतहाई बेयकीनी के आलम में अपने मजाजी खुदा को देखा। मतलब अंस और मैंने रामिया को आफीन के लिए पसंद किया है और हमारी इस पसंद में आफीन की पसंद भी शामिल है। मिस्टर इब्राहिम की बात को बढ़ाते हुए मुस्कुरा कर बोले तो हमारी खुशी और एहसास तशक्कुर के इनकी आंखों में आंसू आ गए। इब्राहिम, अगर ऐसा हो जाए तो मेरी बच्ची के एक एक आंसू और तकलीफ का अजाला हो जाए। ऐसा ही होगा। आफीन इसे अपनी पलकों पर बिठा कर रखेगा। इब्राहिम साहब की आवाज़ कमरे में उभरी तो दरवाजे की ओट में खड़ी रामिया खामोशी से वहाँ से पलट आई, जो किसी काम से अम्मी के कमरे में आई थी। मगर इब्राहिम साहब के मुंह से अपना नाम सुनकर बेसाख्ता रुकी। इस दिन आफीन के माफ़ी मांगने पर, इसके साबका रवैये का एहसास दिलाने पर जब इसने अपने रवैयों को याद किया तो बहुत जगह वो खुद को गलत दिखाई दी। वाकई आफरीन के साथ इसका सलूक एक दुश्मन की तरह था। हालांकि आफरीन ने इससे कभी कोई बदतमीजी नहीं की थी, माँ सिवाय इस हरकत के जिसका जिम्मेदार खुद इसका रवैया था। वो कुछ सोच कर आफरीन के कमरे की जानिब आ गई। आफरीन किताबों में सर दिए अपने कमरे में आता देख कर अच्छा खासा चौंका। जो लेमन और पीच रंग के इम्तजाज वाले लॉन के सूट में इसे बहुत जालिम और जाबिर लग रही थी। आपको अगर मेरी मदद की ज़रूरत है तो बता दीजिए, वो जितने खूबसूरत लहजे में बोली आफरीन ने इतनी ही बदसूरती से जवाब दिया। आपको मेरी टीचर बनने की कतई ज़रूरत नहीं। इंतहाई रफ से हुलिये में वो इसे बहुत खास लग रहा था। नताशा के क्या हाल हैं? रामिया के मुंह से ये जुमला सुनकर आफरीन ने इसे काफ़ी अचंभे से देखा। आप तो नताशा के बारे में ऐसे पूछ रही हैं जैसे वो आपकी गहरी दोस्त हो।
وہ تنزن بولا، چلے میری نہ صحیح، آپ کی تو گہری دوست تھی، آپ کو اس سے کیا پرابلم کہ وہ میری گہری دوست ہے یا نہیں؟ آفرین کو رامیا کی بات اچھی نہیں لگی، لہٰذا رکھائی سے کہا، مجھے کیا پرابلم ہوگی، وہ دراصل امی آپ کے لیے لڑکیاں دیکھ رہی ہیں تو میں نے سوچا کہ نتاشا آپ کو میرے میٹر میں دخل دینے کی ضرورت نہیں، اور پلیز ماما کے سامنے نتاشا کا تذکرہ نہ چھیڑیے گا، اس کی شادی ہونے والی ہے۔ وہ سنجیدگی سے بولا تو رامیا نے کچھ توقف کے بعد استفسار کیا، آپ میری وجہ سے یہ گھر چھوڑ کر لندن جا رہے ہیں نا؟ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، آپ پلیز مت سوچیے، آفرین جلدی سے وضاحت دیتے بولا۔ اچانک اسے خیال آیا کہ اگر رامیا کو اندازہ ہو گیا کہ محض اس سے بھاگنے کی خاطر وہ لندن جا رہا ہے تو وہ حساس لڑکی خود یہ گھر نہ چھوڑ دے۔ آفرین، میں چاہتی ہوں کہ میرے ساتھ ساتھ آپ بھی گزری باتوں کو بھول جائیں، میں اپنی پچھلی زندگی کو پوری طرح بھول جانا چاہتی ہوں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے مجھے معاف کر دیا؟ وہ بے ساختہ بولا تو جواباً رامین نے مسکراتے ہوئے اس بات میں سر ہلایا جس پر آفرین نے اف میرے خدا شکر ہے کہہ کر ایک گہرا سانس فضا میں خارج کیا۔ رامیا، سب سے جا کر کہہ دو کہ میں کوئی لندن وندن نہیں جا رہا، وہ اس کے قریب آ کر مزے سے بولا۔ مطلب آپ مجھ سے بھاگ رہے تھے نا؟ وہ اسے دیکھ کر بولی، اب تم کو ساتھ لے کر جاؤں گا، بھگا کر نہیں بلکہ اپنی شریکے سفر بنا کر ہنی مون منانے کے لیے۔ وہ دلکشی سے گنگنایا تو کمرے میں ٹھنڈک کے باوجود اس کی ہتھیلیاں پسینے سے بھیگ گئیں۔ آپ کو اتنا یقین ہے کہ میں آپ سے شادی پر رضامند ہو جاؤں گی؟ وہ بظاہر خود کو مضبوط بناتے بولی، حالانکہ اندر سے وہ آفرین کی قربت اور اس کی باتوں سے بہت پزل ہو رہی تھی۔ جی جناب، یقین واثق ہے، جب تم مجھے معاف کر کے لندن جانے سے روک سکتی ہو تو مجھ سے شادی پر بھی ضرور آمادہ ہو جاؤ گی۔ اف، خوش فہمی، وہ اپنی شرمگی مسکراہٹوں پر بمشکل کنٹرول کر کے بولتی دروازے کی جانب بھاگی۔ ارے سنو تو صحیح، عقب سے آفرین کی آواز ابھری مگر رامیا کھلکھلاتی ہوئی کمرے سے باہر نکل آئی۔ آج اسے بھی یقین ہو چلا تھا کہ آفرین اور اس گھر کی صورت میں رب الکریم نے اس کی تمام تکالیف کا خوب ازالہ کر دیا۔ بے شک اللہ کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں کرتا۔ اب ہر تمنا دل پوری ہونے چلی تھی۔ So listener, that was the end of today's novel. Hope that you like it. Do subscribe if you like. It is the only source of motivation for me. بہت جلد ملتی ہوں ایک نئے ناول کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیں، مجھے دعاؤں میں شامل رکھیں۔ اللہ حافظ۔